बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नावल स्कॉटिश में खुश आमदीद। हमारे आज के नावल का नाम है बेरी पिया और इसकी राइटर है रेहाना आफ्ताब। जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। चलें शुरू करते हैं आज का नावल। एक हुस्न की देवी से मुझे प्यार हुआ था, दिल उसकी मोहब्बत में गिरफ्तार हुआ था। तबावली ब्लैक जीन्स और इंक ब्लू बनियान में मलबूस टावल से ब्लैक गने गीले बालों को रगड़ रहा था। गुलाबी लब होले होले गुनगुना रहे थे। ग्लास विंडो के स्लाइड्स हटे हुए थे जिससे सर्द हवा इठलाती बल खाती अंदर घुसे चली आ रही थी। वो जैसे हर एहसास से मुंह भरा हो गया था। उसके अंदर इतनी तपिश थी, इतनी आग भड़क रही थी कि ना उसे सर्द हवा का एहसास था और ना बर्फ़ के तोतों का। विंडो के खिड़की के पट पे दोनों हथेलियां फैलाए उसकी काली भंवरा आंखें मरी की वादियों से लिपट गई, मगर सोच की उड़ान कहीं दूर महवे परवास थी। उसकी पुरहिद्दत सदा से यखमारोल जैसे पिघल रहा था। एक तरफा न थे हुस्न मोहब्बत के इशारे, उसने भी कई बार मेरे बाल संवारे। एक पेड़ के साए में जब इजहार हुआ था, कितना कर्ब था उसके लहजे में, कितनी दुखन हो रही थी दिल की जगह पे। आंखें किसी ख्याल से सुलगने लगी थी। लब होले अब भी होले होले सुर बिखेर रहे थे और उसका दिल जैसे बंद होने लगा था। लफ्ज़ क्या थे, कुंद छुरी जो दिल की रगें काट रहे थे। वो गुनगुनाने का अमल भी मौकूफ़ नहीं कर रहा था, जैसे खुद को अजियत देना, ज़ख़म पे मौजूद क्रीन को खुरचना अच्छा लग रहा हो, ज़ख़म से उठती टीस लज्जत पहुंचा रही हो। बोली यार देखना ज़रा मेरी वाइट शर्ट तुम्हारे बैग में तो नहीं घुस गई। शुतर बेमुहार की तरह हिजाजी उमर उजलत भरे अंदाज में अंदर दाखिल हुआ। वो भी जीन्स और बनियान में मलबूस शर्ट ढूंढ महम पे निकला हुआ था। शर्जील आयाज हैदर जीशान से हल्फ उठवा करके उन्होंने शर्ट अगवा नहीं की। अब वो उसके रूम में दाखिल हुआ था। अंदाज उजलत भरा था। आज उनके 15 रोज़ा टूर का आखिरी दिन था और अब सबको अपने अपने घरों को जाना था, जहाँ खूबसूरत रिश्ते थे, अपनायत मोहब्बत थी। सभी अफरा तफरी का मुंह बोलता सबूत थे। शर्जील तो यहाँ से जाने को तैयार ही नहीं था। यार कुदरत की सनाई देखकर मेरी दिली ख्वाहिश होती है कि मुझे ऐसी ही हसीन जगहों पे मौत आए और मेरी कब्र पे बर्फीले पहाड़ हों या सरसब्ज गुलिस्तान और मनहूस मुंह बंद कर अपना इतनी खूबसूरत जगह पे कब्र बने ताकि आउटिंग पे आने वाले लोग बजाय खुश होने के तेरी कब्र पे इजहार अफसोस करें। उनकी खुशियाँ मिलियाँ मेट करने का बहुत अच्छा तरीका सोचा है तूने। हैदर ने अच्छी खासी खबर ली थी उसकी। ये नज़रबाज चाहता है मरने के बाद भी हसीन दोशीज़ाएँ इस पर आहे भरे। कितना खुशगर्ज है तू। शर्जील की मुस्कुराहट पे ज़िशान तब कर बोल उठा। तबावली अब भी विंडो से चिपका खड़ा था। हिजाजी की सदा समात के दरीचों से टकरा कर लौट गई। सर्द हवा से झुरझुरी लेते हिजाजी उमर ने चंद लम्हे उसे सोचती नज़रों से देखा। वो जानता था कि वो क्या सोच रहा है, जिसने तबावली के जिस्म और रूह के रिश्ते को मुनक़सिम करके पल भर के लिए मुनक़ता कर दिया था। उसने कदम उसकी तरफ बढ़ाए और इसके नज़दीक जा खड़ा हुआ, मगर तबावली की महवियत टूट कर नहीं दे रही थी। दर्द के कर्ब से वही वाकिफ़ होते हैं जिन्होंने खुद दर्द सहा हो, मगर कुछ लोग इस कदर अजीज़ तर हो जाते हैं कि उनका दर्द अपना दर्द बन बैठता है। हिजाजी उमर भी तबावली के लिए इतना ही दुखी था। सोच के पंछी की उड़ान न जाने कहाँ उड़ाने भर रही थी। वो फ़कत उसका चेहरा बगौर देख रहा था, जो शरारों की तरह रंग बदलता जा रहा था। आंखें गैर मरे नुक्ते को घूर रही थीं। मुठ्ठियाँ इस तरह भी अंदाज में बिछी हुई थी। कोहनियाँ दरीचे से टिकाए कदरे झुका हुआ सर्द हवा से बेनियाज अनदेखी अगन में सुलग रहा था। उसकी कैफियत से घबरा कर हिजाजी उमर ने उसके शाने पे हाथ रखा। वली साथ ही शाने को दबाया। हिजाजी की सदा ने उसकी महवियत को तोड़ा। वो सीधा खड़ा होकर खाली खाली नज़रों से उसे देख रहा था। उसका इस तरह देखना हिजाजी उमर को तड़पा गया। किसी बेवफा की खातिर ये जुनून फराज कब तक। बड़ा नासहाना अंदाज था हिजाजी उमर का। इस घड़ी तबावली के लबों पर मुस्कुराहट फैल गई, ऐसी मुस्कुराहट जो किसी नादान बच्चे के लिए होती है। वो बेवफा है तो क्या हुआ, मत कहो बुरा उसको, जो हुआ सो हुआ, खुश रखे खुदा उसको। उसका गज़ब का था। कई बार हिजाजी उमर ने भी सराहा था। अब भी उसने खुद को काबू करके दिलचस्प शेर में जवाब दिया। मेरे दिल से तो सिर्फ बद्दुआ निकलती है। बुरी बात। उसे सरजनिश करके वो खिड़की से हट गया और ब्रश उठाकर बाल बनाने लगा। स्लाइड खींचते हिजाजी उमर की शाकी नज़रें उसकी पुश्त पर जमी थी। तू भूल नहीं सकता। क्या क्या भूलूं। गर्दन मोड़कर उसने अपनी काली भंवरा आंखें हिजाजी उमर की आंखों में गाड़ कर सवाल किया। इस घड़ी कर्ब उसकी आंखों में आ समाया था। बदनसीबी की तुंदो तेज़ हवाओं ने उसे थका दिया था। हिजाजी उमर तासुब से सर हिला कर रह गया। पता है हिजाजी, कभी कभी मेरा दिल शिद्दत से ख्वाहिश करता है
کاش یادداشت ختم ہو جائے، میرا ذہن سلیٹ کی مانند صاف ہو جائے۔ نیا نکور شٹ اب۔ اس کی بات پر حجازی عمر دھیمے سے غرایا۔ اس کے غصے پر وہ مسکراتے ہوئے اس تک آیا۔ میرے لیے اتنے فکر مند مت ہوا کرو، خاصا ڈھیٹ ہوں، بڑے بڑے سانحے گزر گئے، تب کچھ نہیں ہوا، اب کیا ہوگا؟ کم آن چیئر اپ، آئی ایم ایبسلیوٹلی فائن، بلیو می پلیز۔ وہ اسے بہلا رہا تھا۔ خوشی کی بابت بتانے کی ضرورت نہیں ہوتی، خود ہی خبر ہو جاتی ہے، اور اس بھونڈے انداز میں مجھے مت بہلایا کرو۔ تمہارے مزاج کے سب رنگوں موسنوں سے آشنائی ہے۔ وہ برا مان گیا۔ اوکے بابا، سوری، بس۔ اس نے اپنی کان کی لو کو خفیف سا کھینچا۔ وہ اس کے انداز پہ ہمیشہ کی طرح مسکرا دیا۔ ارے یہ تم دونوں ابھی تک جینس بنیان میں گھوم رہے ہو؟ واپسی کا ارادہ گول کر دیا کیا؟ چاروں اندر تشریف لا چکے تھے۔ شرجیل گویا تھا۔ جی نہیں، لوٹ کر ٹھکانوں پہ ہی جانا ہے۔ ایاز نے اس کے ارمانوں پہ اوس گرا دی۔ بدھو گھر ہی کو جاتے ہیں، شرجیل نے چوٹ کی۔ تم دونوں اسی ہولیوں میں جاؤ گے؟ ذیشان نے ان پر تنقیدی نظر ڈالی۔ کیا مذائقہ ہے، تباولی شوخی سے گویا ہوا۔ حجازی عمر کو بیڈ پہ اپنی وائٹ شرٹ نظر آ گئی تھی۔ وہ اٹھا کر پہننے لگا۔ ولی یار، تم تو خدا کا واسطہ شرٹ پہن لو ورنہ قتل عام ہو جائے گا۔ رف اینڈ ٹف ہولی میں تم اور قیامت ڈھاتے ہو۔ رحم کرو کچھ ہم غریبوں پر۔ حیدر کی دہائی خاصی دردناک تھی۔ اس نے زیر لب مسکرا کر مرر میں خود کو دیکھا۔ بلیک جینز اور انک بلو بنیان میں وہ واقعی غضب ڈھا رہا تھا، جبکہ اس کی آنکھوں میں دھواں بڑھتا جا رہا تھا۔ بے فکر رہو، میری پرسنالٹی پہ لڑکیاں اس وقت تک آہے بھرتی ہیں جب تک وہ حقیقت سے بے خبر ہوتی ہیں۔ انداز خود اذیتی لیے ہوئے تھا۔ دیٹس ناٹ فیئر ولی۔ ذیشان نے اس کے انداز پہ اسے گھرکا۔ حجازی عمر نے شاکی نظریں اس کے چہرے پہ جما دی۔ اس گھڑی اس کے لبوں پہ بڑی مجروح مسکراہٹ آ گئی۔ 6 سٹارز ان کے گروپ کا نام تھا۔ حجازی عمر اور تباولی نرسری میں تھے جب ہی ان کی دوستی ہو گئی تھی۔ تباولی کو اچھی طرح یاد تھا حجازی عمر پہلے دن بہت رو رہا تھا، بار بار اپنی اماں کی ٹانگوں سے لپٹ جاتا۔ اسے گھر جانا تھا۔ مس اور اس کی ماما اسے بہلا رہی تھی، مگر وہ نئے ماحول سے گھبرا کر چیخ کے رو رہا تھا۔ آؤ تم میرے پاس بیٹھو۔ تباولی نے حجازی عمر کا منا سا ہاتھ اپنے چھوٹے سے ہاتھ میں تھام لیا اور اسے ساتھ لے کر اپنے ڈیسک کی طرف بڑھنے لگا۔ وہ بنا چون چرا کیے اس کے ساتھ کھینچتا چلا گیا۔ اس دن سے دونوں کی دوستی کا آغاز ہوا تھا۔ دونوں نے میٹرک ساتھ کیا، پھر ایک ہی کالج کا انتخاب کیا۔ حجازی عمر کا ارادہ کامرس کی فیلڈ میں جانے کا تھا، مگر یاری میں اس نے بھی سائنس کی فیلڈ اپنائی تھی۔ ایاز، شرجیل، ذیشان اور حیدر کالج میں ٹکرائے تھے۔ 6 سٹار کا قیام عمل میں آیا۔ ان کا گروپ نصابی غیر نصابی سرگرمیوں میں اول نمبر پر تھا۔ گریجویشن کے 4 سال بخوبی گزر گئے۔ کچھ دوستوں کے سکینڈل بھی بنے، مگر تباولی کو چھوڑ کر لڑکیوں میں وہ بد دماغ، روڈ، مغرور، انہی القابات سے جانا جاتا تھا۔ یونیورسٹی میں بھی ان کے گروپ نے ایک جیسے سبجیکٹ سلیکٹ کیے تھے۔ تباولی کی یوں تو سب سے اچھی دوستی تھی، لیکن حجازی عمر اس کی رگ رگ سے واقف تھا۔ ایجوکیشن کے بعد سبھی پریکٹیکل لائف میں قدم رکھ چکے تھے۔ حجازی اپنا فیملی بزنس سنبھال رہا تھا۔ ذیشان نے ملٹی نیشنل کمپنی میں جاب کر لی۔ مزید کورس کے لیے کمپنی اسے سوئٹزرلینڈ بھیج رہی تھی۔ شرجیل اور ایاز نے پرائیویٹ فرم میں جاب کر لی تھی۔ حیدر کا قیام آج کل لاہور میں تھا۔ اس کی کمپنی ایک نئی شاخ کراچی میں بنا رہی تھی۔ سب سے مل کر اسے واپس لاہور جانا تھا۔ رہ گئے تباولی۔ محترم کو ہوا کے دوش پہ سفر کرنے کا شوق چرایا تھا۔ موصوف نے ایئر لائن جوائن کر لی۔ پریکٹیکل لائف میں بزی ہونے کے باوجود 6 سٹار ہر 6 ماہ میں 15 دن کے لیے اپنی تمام مصروفیات پسے پش ڈال دیتے تھے۔ چونکہ ذیشان کو کورس کے لیے سوئٹزرلینڈ جانا تھا اور حیدر کا قیام لاہور میں تھا اور تباولی مستقل اسلام آباد میں مقیم تھا، تو سب نے پاکستان ٹور کا پروگرام بنایا۔ کئی بار وہ اکٹھے آ چکے تھے، مگر دوستوں کی کمپنی میں قدرت کے حسین مناظر دیکھنے کے لیے ہر دم تیار رہتے تھے۔ کراچی ایئرپورٹ سے انہوں نے ایک ہی گاڑی لے لی تھی۔ ذیشان، حیدر، اعجاز، شرجیل کے بعد حجازی عمر بھی اتر گیا تھا۔ اب گاڑی میں فقط وہ اور ڈرائیور تھا۔ شام نے آنچل پھیلا رکھا تھا۔ ٹریفک کا ازدحام اور جلتے بوجھتے سائن بورڈ کچھ بھی تو اس کی توجہ اپنی طرف مبذول نہ کرا سکا۔ گاڑی کے اندر خاموشی دھیرے دھیرے چادر تان رہی تھی۔ درد ہولے ہولے پر پھیلا رہا تھا۔ اس بے وفا کا شہر آ گیا تھا۔ سب اتر چکے تھے، لہذا اسے مصنوعی مسکراہٹ چہرے پر سجانے کی ضرورت نہیں تھی۔ اس نے خود کو بے رحم سوچوں کے حوالے کر دیا۔ جب تک وہ سب ساتھ تھے، گاڑی میں ان کے کہکہوں کی گونج تھی۔ انہوں نے ڈرائیور کو بھی نہیں چھوڑا تھا۔ اب گاڑی میں ہولناک سناٹا تھا۔ خاموشی سے گھبرا کر ڈرائیور نے سٹیریو آن کر دیا۔ غلام علی کی پر اثر آواز نے دلوں کو گرفت میں لے لیا۔ چمکتے چاند کو لوٹا ہوا تارا بنا ڈالا، میری آوارگی نے مجھ کو آوارہ بنا ڈالا۔ اس کی بند پلکوں میں ایک لمحے کو لرزش ہوئی، مگر اس نے آنکھیں نہیں کھولی۔ بڑا دلکش، بڑا رنگین ہے یہ شہر، کہتے ہیں یہاں پر ہیں ہزاروں گھر، گھروں میں لوگ رہتے ہیں، مجھے اس شہر نے گلیوں کا بنجارہ بنا ڈالا۔
دل کی بستی پہ بالے چلنے لگے تھے۔ اس نے بڑی بے دردی سے لب کچلے تھے۔ میں اس دنیا کو اکثر دیکھ کر حیران ہوتا ہوں، نہ مجھ سے بن سکا چھوٹا سا گھر، دن رات روتا ہوں، خدایا تو نے کیسے یہ جہان سارا بنا ڈالا۔ اندر سے جیسے زہریلی گیس پھیلتی جا رہی تھی، دل آہو فغاں کر رہا تھا، نالہ و فریاد میں مگن تھا۔ میرے مالک، میرا دل کیوں تڑپتا ہے، سلگتا ہے، تیری مرضی پہ کس کا زور چلتا ہے۔ کسی کو گل، کسی کو تو نے انگارہ بنا ڈالا۔ کتنی دکھن تھی اندر، کتنا کرب آ جما تھا اس گھڑی۔ بہت سارا پانی آنکھوں کے کناروں سے بہہ نکلا۔ یہی آغاز تھا میرا، یہی انجام ہونا تھا، مجھے برباد ہونا تھا، مجھے ناکام ہونا تھا، مجھے تقدیر نے تقدیر کا مارا بنا ڈالا۔ اس وقت اس کی حالت ایسی ہو رہی تھی کہ اگر ڈرائیور اسے نہ پکارتا تو اس کا دماغ پھٹ جاتا۔ آپ کو کہاں اتاروں سر؟ اس نے چونک کر اپنی لال انگارہ آنکھیں کھولی۔ ایک پل کو تو ڈرائیور بھی ڈر گیا۔ سوسائٹی بے پناہ اختصار سے کام لیا گیا۔ آواز بھاری ہو رہی تھی۔ ڈرائیور نے جھنجھلا کر اسے دیکھا۔ وہاں سے تو ہم کب کے گزر گئے۔ اس کے انداز کا اس پہ مطلق اثر نہ ہوا۔ وہ آتی جاتی گاڑیوں کو دیکھنے لگا۔ بے نیازی کے عظیم مظاہرے پر ڈرائیور کی جھنجھلاہٹ دو چاند ہو گئی۔ ناچار اس کو ایڈریس سمجھانا پڑا۔ بنڈل آف تھینکس۔ سیاہ گیٹ پر گاڑی رکوا کر وہ اتر گیا۔ ڈرائیور نے اس عجیب و غریب مسافر کو دیکھا۔ اس نے شانے اچکا کر اس کی پشت کو دیکھ کر گاڑی آگے بڑھا دی۔ یہ بھی ممکن ہے کسی روز نہ پہچانوں اسے، وہ جو ہر بار نیا بھیس بدل لیتا ہے۔ بارہا مجھ سے کہا تھا میرے یاروں نے، وسیع عشق دریا ہے جو بچوں کو نگل لیتا ہے۔ چاچو، ابھی اس نے روش پہ قدم رکھا ہی تھا جب 8 سالہ صنم چھلانگیں مارتی اس تک آئی۔ معصوم پکار پہ اس کے تنے اعصاب ڈھیلے پڑ گئے۔ بیگ نیچے رکھ کر گھٹنوں کے بل بیٹھ کر اس نے باہیں پھیلا دی۔ لبوں پہ بڑی خوبصورت مسکراہٹ تھی۔ نچلے لب کے وسط میں موجود سیاہ تل اس کی مسکراہٹ کو سب میں ممتاز بناتا تھا۔ صنم کے ساتھ سمیع اور سعد کی بھرپور کوشش تھی کہ سب سے پہلے وہ گلے لگے۔ تینوں نے ایک ساتھ چڑھائی کر دی۔ زور کا دھکا لگا۔ دائیں ہتھیلی فرش پہ رکھ کر اس نے خود کو سنبھالا ورنہ پیچھے الٹ جاتا۔ چاچو جان، کیسے ہیں آپ لوگ؟ جانے چاچو، کیسے ہیں آپ لوگ؟ اس نے باری باری ان سب کو پیار کیا۔ A1، بس یہ سمیع آپ کے لیے لو رہا تھا، سعد نے بردباری سے بتایا۔ کیوں لو رہے تھے؟ اسی نے اس کے لہجے میں ہی سوال کرتے ہوئے 5 سالہ سمیع کو باہوں میں سمیٹ لیا۔ آپ تہاں تلے دے تھے، اب آ دیا ہوں نا۔ اس نے جھک کر سمیع کو چوم لیا۔ ملازم بیگ لے کر جا چکا تھا۔ سعد کو اٹھائے وہ لون میں چلایا۔ وہ سب شام کی چائے سے لطف اندوز ہو رہے تھے۔ السلام علیکم۔ اس کے سلام پر سب نے کورس میں جواب دیا۔ مل گئی فرصت؟ شعا کا اشارہ بچوں کی طرف تھا۔ آپ ہی کے فن پارے ہیں، شوخی سے کہہ کر وہ اسجد کے گلے لگا۔ اسی لیے تو کہتی ہوں شادی کر لو تاکہ ہمیں بھی تمہارے فن پارے دیکھنے کی سعادت حاصل ہو۔ شعا کا انداز شرارتی تھا۔ زبردستی کی مسکراہٹ سجاتے اس نے جواباً کہا، مجھے غریب کی آزادی آپ کو اتنی بری کیوں لگتی ہے؟ آپ ایک عدد اور دیور رکھتی ہیں، ذرا ان پہ بھی نظر ڈال لیں۔ موصوف خاصے اتاوے ہو رہے ہیں۔ اے بھائی، اپنی لڑائی میں مجھ مسکین کو کیوں رگید رہے ہو؟ زین نے جیسے فریاد کی۔ ہاتھ ہوا میں لہرا کر دونوں نے شیک ہینڈ کیا۔ دیکھ رہے ہیں اسجد، ایک دیور غریب اور دوسرا مسکین ہے۔ یا اللہ، کیا یہی غریب مسکین رہ گئے تھے میرے لیے؟ شعا کی دہائی۔ سب کے لبوں پہ مسکراہٹ بکھیر گئی۔ آپ کیسی ہیں نانو؟ بظاہر لاپرواہ نظر آنے والی نانو کے گھٹنے چھو کر اس نے سعادت مندی سے احوال دریافت کیا۔ انہوں نے نخوت سے اس کا ہاتھ گھٹنے سے جھٹک دیا۔ لان میں موجود ہر ذی نفس اپنی جگہ ساکت رہ گیا۔ اس کے چہرے کا رنگ گر گیا۔ درد کن پٹیوں میں ٹھوکر مار رہا تھا۔ دادو، ولی نے تو آپ سے خیریت دریافت کی ہے۔ اتنا روڈلی بیہیو کرنے کی کوئی بات نہیں تھی۔ زین کو نانو کی بے نیازی بالکل اچھی نہیں لگی۔ خبردار جو مجھ سے بدتمیزی کی۔ نانو کی توپ کا رخ زین کی طرف ہوا۔ زین جواب میں کچھ کہنے والا تھا کہ اس کا ارادہ بھانپ کر اس نے اس کے شانے کو دبا کر نفی میں سر ہلایا۔ پلیز زین، وہ مشکل بول سکا۔ زین، آنے دو جواد کو، میں تمہاری شکایت کروں گی، اور تم بھی کال کھول کر سن لو، میں تمہاری نانو نہیں، ہٹو سامنے سے۔ نانو تن فن کرتی چلی گئی اور نفرت کے گھنے جنگل میں اسے بھٹکتا چھوڑ گئی۔ وہ ہمیشہ کی طرح دکھ کی اتھاہ گہرائیوں میں ڈوب گیا۔ لب کچلتے ہوئے وہ لان میں کھیلتے بچوں کو دیکھ رہا تھا جو بڑا سا بال لے کر اس کے پیچھے بھاگ رہے تھے۔ ایک پل کو اس کا جی چاہا وہ پھر سے بچہ بن جائے اور ان وحشت ناک سچائیوں سے منہ چھپا لے۔ یہ سچ ہے، عقل نے مجھ کو پختگی تو دی، پر وہ مزہ کہاں جو نادانیوں میں تھا۔ حد ہوتی ہے کسی بات کو۔ دادو کا یہ رویہ کتنا بدصورت ہے۔ زین تل ملا رہا تھا۔ ہم عمر ہونے کے باعث وہ اس کے قریبی بہت تھا۔ اسجد خاموش تھا۔ شعا خاموشی سے تبا ولی کے لیے چائے بنا رہی تھی۔ چھوڑو نا یار، تم کیوں دل پہ لیتے ہو؟ حالانکہ اب تک تو ہم سب کو نانو کے رویے کی عادت ہو جانی چاہیے۔ لائیں بھابھی، آپ کے ہاتھ کی مزیدار چائے پئیں، کافی دن ہو گئے۔ اس نے خود پر قابو پا کر کہا۔ دادو کو تمہارے ساتھ ایسا سلوک زیب نہیں دیتا، انہیں سوچنا چاہیے جو کچھ ہوا اس میں تمہارا قصور کہاں ہے؟
बड़ी हैं इसलिए कुछ कह ही नहीं सकते। उसे कब थमाती शुआर दिल गिरफ्ता थी। बिल्कुल, असजद ने भी उसकी तायद की। नानो मुझसे नफरत करती हैं तो क्या हुआ, मैं तो उनसे मोहब्बत करता हूँ। और फिर एक नानो के मोहब्बत ना करने से क्या होता है। आप सब मोहब्बत का हक बड़ी खूबी से अदा करते हैं। बिलीव मी, मैंने आप लोगों को बहुत मिस किया। कैसा रहा तुम्हारा टूर? इंजॉय किया? बहुत। इतनी हसीन जगह पे शर्जील की तरह मेरा भी दिल चाहता था मैं मर जाऊं। फजूल बातें मत करो, शुआ ने डांटा। तुम भी चलते तो एंजॉय करते। बस यार, ये पढ़ाई वो बाले जान बन गई है। जैन का अंदाज झुंझलाया हुआ था। उसे न जाने का कलक जो था वो सिल्वर सर्विस का इम्तिहान दे रहा था। पढ़ाई ना हो गई, बीवी हो गई। शुआ छेड़ने लगी। भाई समझा ले भाभी को, जैसे ये आपको तंग करती रहती हैं, चाहती हैं मुझे भी तंग करने वाली आ जाए। जैन ने शोखी से भरपूर बदला लिया। असजद मुस्कुरा दिया। इसी असना में गेट पे गाड़ी का हॉर्न बजा। वॉचमैन ने गेट खोल दिया। ग्रे पचैरो अंदर दाखिल हो गई। जवाद और फाहरा इसमें से उतर आए। वो उठ खड़ा हुआ। अस्सलाम वालेकुम। फाहरा ने उसे बाहों में भर लिया। वो जन्म देने वाली ना सही, उसकी पालने वाली तो थी। इतने दिन लगा दिए, मेरी तो आंखें तरस गई थी तुम्हारी सूरत देखने को। जब ही मामा ने तुम्हारी तस्वीर इनलाज करवा के अपने बेडरूम में लगवा ली है। जैन ने उसे मालूमात बहम पहुंचाई। वो मुस्कुरा दिया। कैसे हो बेटा? खासा डैशिंग है। जवाद के सवाल पे जैन फिर बोल पड़ा। अच्छा हूँ। खैरियत दरियाफ्त करके जवाब चेंज करने के ख्याल से अंदर चले गए। फाहरा वहीं बैठ गई। इतने दिन क्यों लगा दिए? क्या हम याद नहीं आते थे? उनका अंदाज एक माँ का सा था। उसने मुस्कुराकर उन्हें देखा। शुआ, कुछ खिलाया मेरे बेटे को? सिर्फ चाय पी है, अब फ्रेश होकर खाना लगवा देती हूँ। जाओ बेटा, फ्रेश हो जाओ। वो उठ खड़ा हुआ। अपसेट लग रहा है। खैरियत? फाहरा ने उसके जाने के बाद पूछा। दादो के रवैये के बाद खैरियत रह सकती है भला? जैन जल के बोला। वली ने एयरलाइन ज्वाइन करने और इस्लामाबाद सेटल होने की ख्वाहिश जाहिर की तो अम्मा की वजह से ही मैंने इजाज़त दे दी थी कि अच्छा है, अम्मा की बातों से महफूज रहेगा। मगर महीनों बाद आता है और अम्मा फिर भी बाज नहीं आती। फाहरा तासुफ से सर झटक के रह गई। फूलों का बिखरना मुकद्दर में तो था, मगर कुछ इसमें हवाओं की शरारत भी बहुत थी। हेलो, क्या हो रहा है कैप्टन साहब? जैन दस्तक देकर अंदर दाखिल हो चुका था। वो आरामदेह हालत में नीम दराज म्यूजिक से जी बहला रहा था। उसने ऊंचा होकर तकिया पुष्ट से लगा लिया। कर रहा था गमे जहाँ का हिसाब, और तुम याद बेहसाब आए। जैन बेतकल्लुफ़ी से उसके बेड पे दराज हो चुका था। उसकी बात सुनकर लब भिंच गई। इतनी फुर्सत नहीं है मुझे, उसने बज़ाहिर उसे टाला, वरना दिल में दर्द के टांके धड़ाधड़ खुल गए थे। यार वली, सुना है तुमने यूनिवर्सिटी में किसी से धुआंधार इश्क फरमाया था, फिर वो कहीं खो गई। हिजाजी ने मुझे इसके अलावा और कुछ नहीं बताया। मुझे तफसील बताओ ना। छोड़ो इस बात को, कोई और बात करो। ओके। उसके चेहरे पर फैले कर्ब ने जैन को मौजू बदलने पर मजबूर कर दिया। तुम्हारी फ़्लाइट कब है? मंडे को लंदन जा रहा हूँ। वैसे तुम हवा के दोष पे सफ़र करते हो, मुल्कों मुल्कों घूमते हो, खूबसूरत एयर होस्टेस से मुलाकात होती रहती है, तो कैसा लगता है तुम्हें? बकौल नानो, ज़मीन में रहने वाले उस शख्स को ऊंची उड़ान जेब नहीं देती। वह अब खुद अपना मजाक उड़ा रहा था। इस घड़ी जैन को वह मासूम रूठा हुआ बच्चा लगा जो लोगों के नारवा सलूक से बरगश्ता हो गया हो। बोली, प्लीज़ यार, दादो की बात को अहमियत नहीं दिया करो। डोंट बी इमोशनल। उसका हाथ दबाया। वो मुस्कुरा दिया। बड़ी मजरूह मुस्कुराहट थी। एयर होस्टेस तो तुम्हारी पर्सनालिटी पे फोत हो जाती होंगी। अंदाज छेड़ने वाला था, इसलिए कि वो हकीकत से नावाकिफ़ होती हैं। शट अप वली, खुद अजियती की भी एक हद होती है। जैन चिढ़ के उठ गया। सॉरी यार, न जाने क्यों मैं इतना तल्ख हो जाता हूँ। वो शर्मसार था। जैन वापस बैठ गया। जो मेरी आंखों से ख्वाब देखो तो एक भी शब न सो सकोगे, कि लाख चाहो न हंस सकोगे, हज़ार चाहो न रो सकोगे। कि ख्वाब क्या है? अजाब हैं ये, मेरे दुखों की किताब है ये। रिफ़ाक़तें इनमें छूटती हैं, मोहब्बतें इनमें रूठती हैं, पनपती हैं इनमें वहशतें सी, अज़ियतें इनमें फूटती हैं। इन्हीं के डर से ख़िज़ा है जज्बे, इन्हीं से शाखें से टूटती हैं। गमों की बंदिश हैं ख्वाब मेरे, अहल रहा है दुखों का लावा, उबल रहा है दुखों का लावा। रहीन आतिश हैं ख्वाब मेरे, ख्याल सारे जुलस के हैं, सुलगती ख्वाहिश हैं ख्वाब मेरे, उखड़ती सांसें हैं ज़िंदगी की, लहू की साजिश हैं ख्वाब मेरे। जो मेरी आंखों से ख्वाब देखो तो एक भी छप ना सो सकोगे। होटल के गर्म कमरे से उकता कर वो लंदन की शाहराहों पे बेमकसद फिर रहा था। न रस्ते का इल्म था, न मंजिल का तयन। बस वो चल रहा था। टांगे शल हो गईं तो एक जगह रुक कर उसने खुद से इस्तफसार किया, वो क्यों भाग रहा है, किससे भाग रहा है? मगर जवाब ना मिला। ब्लैक जीन्स शर्ट और मस्टर्ड लॉन्ग कोट की जेबों में हाथ डाले, जैसे उसने खुद से भागने पर खुद को सर्जनिश की। पापा। अभी चलने को उसके कदम उठे ही थे जब एक मासूम मधुर सदा समात में गूंजी। साथ ही नन्हे नन्हे हाथों के लम्स का एहसास हुआ। गर्दन मोड़कर उसने अपनी टांगों से लिपटी बच्ची को देखा।
बेबी पिंक ऊनी कपड़ों में वो खुद भी गुलाबी हो रही थी। उसने झुककर 2.5 साल बच्ची को उठा लिया और बेसाख्ता उसके फूले फूले गालों पे प्यार करने लगा। शीना, वेयर आर यू? निस्वानी आवाज़ समात में क़यामत बर्पा कर गई। उसने झटके से सर मुड़ा था और फिर खुद भी मुड़ गया। उसका चैन करार लौटने वाली, उसे बेपनाह दर्द दान करने वाली उसके सामने खड़ी थी। नाम तो उसका वफा खान था, मगर बेवफाओं की लिस्ट में सर फहरिस्त थी। वो भी उसे सामने देखकर साकित रह गई थी। अगले ही पल उसने बच्ची को उससे छीन लिया और सामने खुले गेट से अंदर दाखिल हो गई। तबावली इस दफ़ा गेट को तके गया। आशनाई की कोई चमक उसकी आंखों में नहीं थी। किस अजनबियत भरे अंदाज में मिली थी वो। कोई एक लफ्ज़ नहीं, अपने किए पे कोई पछतावा नहीं, मलाल का कोई रंग चेहरे पे नहीं था। शादी भी कर ली, बच्ची भी हो गई, एक ही नहज पर सोचते वो पागल होने लगा। निगाहों ने जो देखा था, दिल उसे कबूल करने से इनकारी था। हालांकि वफा खान ने वफा की धज्जियाँ उस वक्त बिखेर दी थी जब वो उसे छोड़कर चली गई थी। करीब से गुजरती गाड़ी को उसने एक ख्वाब के आलम में इशारा किया और बोझल कदमों से गाड़ी में ढह गया। एहसास ज़िया की कसक बेकल करने लगी थी। दिल कुड़ला रहा था। क्या हुआ? वो प्यार, इकरार, साथ जीने मरने की कस्में, वो हर हाल में एक दूजे का साथ निभाने की कस्में, वो दरख्तों पे नाम लिखना, सब धुआं धुआं हो गए। कुछ भी तो नहीं बचा था। फ़ज़ा अचानक ही बोझल हो गई थी, खून की जिस्म में चुभ रही थी। दिल सिसकियाँ भर रहा था। वो खुश थी और वो बेकल। वो शोहर बच्ची में उलझ गई थी और वो गलियों का बंजारा बन बैठा था। ज़िया तो उसके हिस्से में आया था। कहते हैं औरत पहली मोहब्बत को कभी नहीं भूलती, तो मर्द कब भूलता है? सिर्फ मर्द पे इल्ज़ाम तराशियाँ क्यों? क्या वो दिल नहीं रखता? उसके जज्बात नहीं होते? या वो इंसान नहीं होता? जज्बात जिनसे मशरूत तो नहीं होते। उसके साथ तो यही हुआ था। वो सब भूलकर एक नई डगर पे गामज़न थी और अब वो अब तक माजी की धुंध में छुपा बैठा था। शिद्दत इश्क खैर हो तेरी, कैसे आलम में लाके छोड़ दिया। ज़ेरे लब शेर पड़ते वो खोलते लावे पे बंद बांध रहा था। दिल मुस्तरिब को बहला रहा था, दिल नंदान को डपट रहा था। 2 दिन के मेहमान उसे सुना सुना कर गए थे, पलट कर देखा तक नहीं था और वो अब तक उनके लिए एड़ियाँ रगड़ रहा था। कितनी आरजू थी उसे कि काश एक बार वो उसे मिल जाए, और आज वो मिल गई, मगर किस सर्द बहरी से मिली थी और उसे तकलीफ़ हो रही थी इस मुलाकात पर। आस के दिए बुझ चुके थे और उससे उठता धुआं अंग अंग को सुलगा रहा था। बहुत दर्द था दिल की जगह पे, बहुत खोलन थी निगाहों में। वो इस दर्द पर काबू पाने की कोशिश करने लगा। 4 माह हो गए थे उसे घर गए। वफा खान से मिलकर दिल जिस तरह बिखर गया, आजकल वो उसे समेटने में जुटा हुआ था। खुद पे बेइंतहा गुस्सा था क्योंकि वो पुराने राग लाप रहा था। क्या वो इस लायक थी कि उसके लिए चैन गंवाया जाता, नींदें कुर्बान की जाती? यकीनन नहीं। उसे कोई हक नहीं था उसकी यादों में रहने था। उसने उसे याद ना करने का अहद कर लिया। उसके बाप का खून गंदा था, वही खून इसकी रगों में है जिसे तुमने अपने घर में रखा हुआ है। तुम्हारी अक्ल पे तो पत्थर पड़े हैं फाखरा। जहारा बेगम फाखरा से हम कलाम थी। मैं भी यही कहती हूँ, मगर उसे मेरी बात समझ नहीं आती। तुम उसकी भावज हो, तुम ही उसे समझाओ। बेगम वकार ने अपना दुखड़ा रोया। इस मासूम के पीछे क्यों पड़ गए हैं आप लोग? चैन से जिन्हें क्यों नहीं देते उसे? आप सबके बदसूरत रवैयों ही ने उसे हमारी नज़रों से दूर कर दिया है। मज़ीद ज़िंदगी तंग न कीजिए उस पर। खुदारा इंसानियत ही के नाते अपने रवैयों की बदसूरती पे नज़र षानी कीजिए। वो बड़क उठी थी। जवाद, असजद, शुआ, जैन सभी वहीं बराजमान थे। फाहरा 100% दुरुस्त है भाभी। जो कुछ हुआ इसकी पादाश में इस मासूम को सजा देना, बुरे नाम से बुलाना हमें ज़ेब नहीं देता। बहुत महरूम है वो। आपको तरस नहीं आता उस पर? जवाद भी दिल गिरफ्ता थे। तुम भी बीवी की बोली बोलते हो। बेगम वकार तिरक कर बोली, इसे जन्म मैंने नहीं दिया मगर उसकी परवरिश तो की है। आप लोग क्यों नहीं भूलते कि वो किसी और की नहीं, हमारी औलाद है। इसके वालिद के खाने में सगे बाप का नहीं, जवाब का नाम दर्ज है। फाहरा का लहजा जख्मी जख्मी था। तुम लोग कुछ भी कहो, मेरा इरादा अटल है। जैन की शादी मेरी जोया से उसी वक्त होगी जब तुम तबावली को इस घर से निकाल दोगे। उसके गंदे खून का साया। बस मामी, इतनी देर से मैं चुप था तो सिर्फ इसलिए कि आप बड़ी हैं। आपकी इज़्ज़त मुझ पर वाजिब है, मगर आप मुसलसल फजूल बातें कर रही हैं। भले मामा ने आपसे जोया के मुतलिक बात की हो, मगर मैं आप जैसे लोगों से कोई भी रिश्ता इस्तवार करना बाइसे तौहीन समझता हूँ। हाँ, वली को मुसलसल बुरा भला कह रही हैं, हालांकि वो आपकी बहुत इज्जत करता है। फिर बुरा वो बचने के लिए उसने दायां बाजू आंखों पर रख लिया। बुरा वो हुआ या आप? बड़ापन बड़ाई से जाहिर होता है, उम्र से नहीं। आप अपनी जोया को किसी ऐसे घर में ब्याह दीजिए जहाँ लोग आसमान से उतरे हों। मेरी तरफ से 100 बार इनकार कबूल कीजिए। काफ़ी देर से चुप बैठे जैन की हिम्मत जवाब देगी तो फट पड़ा। तनतनाते हुए उसने हाथ खुला दरवाज़ा पूरा खोला और ठटक गया। तबावली खड़ा था, चेहरा जब तो गम की तस्वीर कशी कर रहा था। सबकी नज़रें तबावली पे पड़ी तो सबके चेहरे सफ़ेद पड़ गए। बेगम बकार और जहांरा बेगम ने नफरत से मुंह फेर लिया। कैसे हो पार्टनर? जैन ने खुद को संभाला, फिर आगे बढ़कर गले लग गया। आओ,
तुम्हारे कमरे में चलते हैं, यहाँ कुछ बदसूरत रवैयों वाले लोग बैठे हैं। क़यामत की खामोशी थी उसके चेहरे पर। देखा फाहरा, कितना बदतमीज़ हो गया है ज़ैन। गुस्ताखी माफ़ भाभी, बड़ों को अपनी इज्जत खुद करवानी चाहिए। फाहरा ज़ैन को हक बजाने की समझ रही थी। फाहरा के पीछे सभी निकल गए। बेगम वकार और जहांआरा बेगम कमरे में रह गई। जो भाभी तो फाहरा की थी, मगर ख्यालात बेगम वकार से मिलते थे। मौत का नाम ही दुनिया में बुरा है, वरना ज़िंदगी में भी बारहा ऐसे मुकाम आते हैं। ज़ैन काफ़ी देर इधर उधर की बातें करके उसका ध्यान बटाने की कोशिश करता रहा। फिर उसका कोई दोस्त आ गया तो वो उसके साथ बाहर चला गया। बाहर उसकी हमायत में कितने लोग बोल रहे थे, मगर उसके अंदर गज़ब का सन्नाटा था। बाज़-औक़ात नाकर्दा गुनाहों की सज़ा भुगतना हमारा नसीब बन जाता है। हंसने मुस्कुराने का हमें हर घड़ी तावान देना पड़ता है। तबावली भी इन्हीं गुनाहों का तावान अदा कर रहा था जो उससे सरजद ही नहीं हुए थे। दुखी दिल से शुआ ने उसके बेडरूम में कदम रखा। हाथ बढ़ाकर स्विच बोर्ड के तमाम बटन खटाखट ऑन कर दिए। बेडरूम में जैसे दिन उतर आया। रोशनी से बचने के लिए उसने दायां बाजू आंखों पर रख लिया। मत करो उजाला, रोशन कमरा कर देने से मेरी ज़ात के अंधेरे नहीं छट सकते। उसका लहजा पुरदर्द था। वली उठो, खाना खा लो। शुआ की आवाज़ पे वो सूरत से उठ बैठा। सॉरी भाभी, मैं समझा ज़ैन है। वो गुलाबी आंखें चुराते गोया हुआ। शुआ का नर्म दिल उसके दर्द से बोझल हो गया। तुम्हारा सब्र तो कमाल का है वली। फिर उससे बात न बन पड़ी। यही सब्र एक दिन मुझे कब्र तक पहुंचाएगा भाभी। लबों पे इस्तेहज़ाइया मुस्कुराहट थी। कैसी अजीब बातें करती हो। सिर्फ बातें, अपनी तो किस्मत ही अजीब है। बालों में उंगलियां फेरता वो बहुत मुस्तरिब लग रहा था। चलो खाना खा लो, सब तुम्हारे मुंतजिर हैं। शुआ जानती थी उसे कायल करना आसान नहीं। भाई का और भाभी भूख कतन नहीं है। आई स्वेर, खा कर आए हो? नहीं। झूठ ना बोलने की भी बड़ी ख़तरनाक बीमारी थी उसे। फिर आते ही बड़ी अच्छी खुराक मिल गई। शिकम सैर हो गया। दोनों हाथ सर के नीचे रखे वो दोबारा दराज हो गया। तभी फाहरा चली आई। मैं कुछ नहीं सुनूंगी, उठो। उनकी प्यार भरी धौंस पे उसके सारे एहतजाज दम तोड़ गए। कुछ देर पहले का वाक़या सब ने यूं फरामोश कर दिया जैसे कुछ हुआ ही ना हो। जहाँ आरा बेगम नाराज होकर जा चुकी थी और यहाँ परवाह किसे थी। सब अजाले के तौर पर उसका ध्यान बटा रहे थे और वह बड़ा इनाम खाते हुए इन लोगों को जवाबात दे रहा था, मगर नानों की कड़ी नज़रों से उसे देखे बिना भी महसूस हो रही थी। पूरा चांद शरारती बच्चे की तरह बादल के सीने में कभी छुप रहा था, कभी निकल रहा था। सफ़ेद पर्दा दरीचे से आती शोख हवा से शरारतें कर रहा था। कमरा दबीज तारीकी में डूबा हुआ था। दाया शाना दरीचे के सतून पर लगाए, हाथ सीने पे लपेटे, उसकी काली भंवरा निगाहें चांद की ताबनाकियों में गुम थी। दाग तो चांद में भी है, मगर लोग इसके मतवाले दीवाने हैं। इसमें चांद की तो कोई गलती नहीं, क्योंकि उसके सीने में दाग कातिबे तकदीर ने लगाया है। मेरी ज़ात पर जो बदनुमा दाग है वो मैंने खुद तो नहीं लगाया। फिर लोग मुझसे नफरत क्यों करते हैं? मेरे मालिक, मेरी ख़ता क्या है? तू तो कहता है कोई भी बंदा अपनी बर्दाश्त से ज़्यादा दुख नहीं झेलेगा। फिर मेरे साथ इतना इतना क्यों? कहाँ तक सब्र करूँ? कब तक लोगों की कटीली नज़रों का सामना करूँ? माँ, तू क्यों चली गई मुझे छोड़कर? देखो तुम्हारा बेटा कितना दुखी है, कितना तड़प रहा है। कहाँ हो तुम? तुम नहीं आ सकती तो मुझे अपने पास बुला लो। बुला लो माँ, बुला लो। तशनगी दिल के कोने में एड़ियाँ रगड़ने लगी। नारसाई महरूमी के बादल हस्ती पे छा गए। ऊंचा लंबा तबावली इस घड़ी मासूम बच्चे की तरह बिलक रहा था, तड़प रहा था। मोहब्बत बिला। वकार साहब ने इस बंगले की पेशानी पे ये नाम बड़ी मोहब्बत से लिखवाया था। मोहब्बत बिला के दरो दीवार और मकीनों के दिलों में एक दूसरे के लिए बेपनाह मोहब्बत थी। जवाद की पैदाइश शादी के 4 साल बाद हुई। वकार साहब बहुत खुश थे, जबकि बेगम को बेटी की आरजू थी। चूँकि वो खुद इकलौती थी, बिलाहिर कुदरत ने उनकी दुआओं को शफ़े कबूलियत बख्शा। 5 साल बाद उनकी बेटी ने दुनिया में कदम रंजा फरमाया। बेगम वकार को हफ्ते अकलीम की दौलत मिल गई। बड़े प्यार से उन्होंने इसका नाम जरनाब रखा। जो ऊपर से उनकी तवज्जो हटती जा जवाद पर से उनकी तवज्जो हटती जा रही थी, मगर वो बहुत साबिर बच्चा था। छोटी बहन पे जान देता था। जरनाब की परवरिश बड़े नाजो नाम से हुई। बेजा लाड प्यार ने उसे बिगाड़ा नहीं, संवारा था। हसास, नर्म दिल और हकीकत पसंद लड़की थी। माँ की शदीद मोहब्बत पे कभी कभी झुंझला जाती। FSC में इसके नंबर अच्छे आए। उसका इरादा मेडिकल पढ़ने का था, मगर माँ ने सुना तो साफ कह दिया, FSC कर लिया यही बहुत है। मैं तुम्हारा ये हसीन रूप स्वरूप मोटी मोटी किताबों में झोंकने नहीं दूंगी। इन हसीन आंखों में ऐनक न लग जाए, मुझे मंजूर नहीं। नाचार जरनाब ने उर्दू लिटरेचर में मास्टर करने की ठान ली। वो प्रीवियस के फर्स्ट सेमेस्टर में थी जब फाइनल ईयर के अशर अहमद ने उसके आगे पीछे चक्कर लगाने शुरू कर दिए। जरनाब जानकर भी अनजान बनी रही। उसकी काली भंवरा आंखें में अपना अक्स देखकर भी शान बेनियाजी से गुजर जाती। हुस्न बेनियाज हो तो इश्क पे क़यामत गुजरती है। उसकी बेनियाजी ने अशर के आतिश शौक को मजीद भड़का दिया। उस दिन मौसम बहुत हसीन था। बादल घिर घिर के आ रहे थे। क्लासेस तकरीबन खाली पड़ी थीं। क्लासेस बंक करके बेशतर स्टूडेंट्स मौसम की रानाइयों से लुत्फानंदोज़ हो रहे थे।
وہ اپنے گروپ سے کچھ فاصلے پر گھرے پیڑ کے نیچے بیٹھی تھی۔ چند شریف لڑکیاں دائرے میں بیٹھ کر ساون کے گیت گا رہی تھی، کچھ واک کر رہی تھی۔ وہ اپنے ارد گرد سے ہی لطف اندوز ہو رہی تھی۔ یار ساون کی مناسبت سے کچھ گنگناؤ نا، لڑکیوں نے فرمائش کی۔ یہ سما پیارا پیارا، یہ ہوائیں ٹھنڈی ٹھنڈی، جی چاہتا ہے میرا کھو جائیں ہم یہاں۔ اس نے باقاعدہ گنگنا کر انہیں سنایا۔ لڑکیاں خوش ہو کر یہی گیت گانے لگی۔ تم بھی آؤ نا، ایک لڑکی نے آفر کی۔ اس نے سہولت سے معذرت کر لی۔ مسکراتے لب کے ساتھ اٹھتا آنچل شریر ہوا کے ہاتھوں سے جھپٹ کر اس نے ذرا سا رخ موڑا تو حیران رہ گئی۔ اشر احمد جانے کب اس کے سامنے آ بیٹھا تھا، اپنی کالی بھورا آنکھوں سے بغور دیکھ رہا تھا۔ اگرچہ وہ بہت بولڈ تھی، مگر اس ہینڈسم شخص کی پرسنالٹی میں کچھ ایسی بات ضرور تھی جو وہ کنفیوز ہو جاتی تھی۔ جناب میں تمہیں اپنانا چاہتا ہوں، میری بنو گی؟ وہ اٹھنے لگی جب بنا کسی تمہید کے اشر نے کہا۔ اتنی بڑی بات اس نے کس آسانی سے کہہ دی۔ کہو بنو گی میری؟ اس کی حیران پریشان آنکھوں میں جھانکتے ہوئے وہ ہولے سے مسکرایا۔ پر اعتماد رنگوں سے گندی مسکراہٹ تھی، جیسے اسے اپنی مسکراہٹ پہ بڑا مان ہو۔ ٹرانس کی کیفیت سے نکل کر اس نے ذرا روب سے کہا، یہ درس گاہ ہے مسٹر، کوئی تفریح گاہ نہیں۔ بیگ کاندھے پہ ڈال کر کتاب کو سینے سے لگائے وہ اٹھ کھڑی ہوئی۔ وہ بھی اٹھ کر ساتھ ساتھ چلنے لگا۔ کیا چاہیے آپ کو؟ وہ جھنجھلا کر پوچھ بیٹھی۔ تمہارا جواب، وہ بھی اقرار میں۔ بلا کا اعتماد تھا۔ اچھی زبردستی ہے، مان نہ مان، میں تیرا مہمان۔ ایک بار مہمان بنا کر تو دیکھیں، بلائے جان بن جائیں گے۔ اس کے منہ سے بے ساختہ نکل گیا۔ اس کے خوبصورت کہکہے نے اس کے دل پہ دستک دے دی۔ پھر اکثر ہی دونوں اکٹھے نظر آنے لگے۔ اشر بہترین اسٹوڈنٹ تھا، لڑکیوں کی وہ بہت عزت کرتا تھا، محتاط بھی رہتا، مگر زناب کو دیکھ کر اسے یقین آ گیا کہ یہ وہی ہے جس کی اسے تلاش تھی، جس کا متمنی تھا۔ والد روڈ ایکسیڈنٹ میں اس کے والد جاں بحق ہو چکے تھے، ماں اور وہ ایک دوسرے کا سہارا تھے۔ برے وقت میں جب سایہ بھی ساتھ چھوڑ دیتا ہے تو اپنے کیسے دیتے؟ ابا کے انتقال کے بعد اماں نے سلائی کڑھائی کر کے اسے اس قابل بنایا۔ اب وہ پارٹ ٹائم جاب بھی کر رہا تھا اور بہتر مستقبل کے لیے تعلیم بھی حاصل کر رہا تھا۔ اشر کا ماسٹرز مکمل ہو گیا۔ آج کل وہ جاب ڈھونڈ رہا تھا، ہفتے میں ایک بار وہ اس سے ملنے بھی آ جاتا۔ تقریباً سال ہونے کو آیا تھا اسے جاب کی تلاش میں، مگر اسے جاب نہیں ملی۔ ہر جگہ سفارش رشوت جو چل رہی تھی۔ اشر 2 ماہ بعد اس سے ملنے آیا تو وہ برس پڑی۔ بنا اطلاع دیے غائب ہو جانے پہ وہ اس سے سخت ناراض تھی۔ زرناب، اماں مجھے چھوڑ کر چلی گئی۔ کالی بھورا آنکھوں میں نمی تھی۔ زرناب دل پہ ہاتھ رکھ کے کھڑی رہ گئی۔ مجھے افسر بنانے کا خواب دیکھنے والی ماں جوتیاں چٹخاتے دیکھ کر مر گئی۔ کبھی کبھی دل چاہتا ہے آگ لگا دوں اس ڈگری اور ساری دنیا کو، جہاں غریب کی حیثیت کیڑے مکوڑوں جیسی ہے۔ زرناب کے سامنے اشر کا یہ روپ نیا تھا۔ ماں کی جدائی نے اس کے اندر زہر بھر دیا تھا۔ خود کو سنبھالو اشر، اسے اس بکھرے مرد کو سنبھالنا مشکل لگ رہا تھا۔ وقت سے بڑھ کر کوئی بڑا مرہم اس روئے زمین پر نہیں ہے۔ اشر نے بھی خود کو بہلا لیا تھا، اسے جاب مل گئی تھی، وہ اب بھی زرناب سے ملنے آتا تھا۔ بظاہر سب پہلے جیسا تھا، لیکن ایک بڑی تبدیلی ہوئی تھی۔ ہمیشہ وطن کی محبت میں بولنے اور لڑنے والا اشر کہیں کھو گیا تھا۔ ایک بار وہ اسے الجھ پڑی، وہ اپنے ملک اور لوگوں کی برائی سن نہیں سکتی تھی۔ اس کے ناراض ہو جانے پر پھر اشر نے یہ ٹاپک کبھی نہیں چھیڑا۔ زرناب ڈگری ہولڈر ہو چکی تھی، جواد کی شادی پہلے ہی انجام پا چکی تھی۔ فاہرہ ملنسار، خوش اخلاق اور محبت کے جذبوں سے گندی بہو اور بھابھی تھی۔ نند بھاوج کی خوب دوستی ہو گئی تھی۔ زرناب نے اشر کے متعلق انہیں بتا رکھا تھا۔ فاہرہ نے ساس سے بات کی، ساس نے سسر سے مشورہ کیا اور اشر کو بڑ دکھاوے کے لیے بلوا لیا گیا۔ سرخ و سفید رنگت، کالی بھورا آنکھیں، ہینڈسم سمارٹ اشر سب کو پہلی نظر میں ہی بھاگ گیا۔ مسز وقار کو اس کے غریب ہونے پہ اعتراض تھا، مگر وہ اپنی ضد میں عزیز بیٹی کی خوشیوں کا گلا نہیں گھونٹ سکتی تھی۔ وقار صاحب اور جواد بھی دولت کو دل سے زیادہ اہمیت دینے کو تیار نہ تھے۔ یوں بڑی آسانی سے زرناب اور اشر رشتہ ازدواج میں منسلک ہو گئے۔ 3 ماہ ہو گئے تھے ان کی شادی کو، مگر اشر کا والہانہ انداز روز اول جیسا تھا۔ ولیمے کے بعد اس نے ایک دن بھی اسے میکے جانے نہیں دیا۔ مسٹر اور مسز وقار خوش تھے کہ بیٹی سسرال میں خوش ہے۔ البتہ اشر ہر ہفتے اسے ملوانے ضرور لاتا تھا۔ مسز وقار کو اشر کے رکھ رکھاؤ سے خوشی ہوئی تھی۔ ہزار اصرار کے باوجود اس نے جہیز لینے سے معذرت کر لی۔ اس کی اضافی خوبیوں نے وقار صاحب کو اس کا دل سے معترف کر دیا تھا۔ رات 2 بجے کا عمل تھا، شور سے اس کی آنکھ کھلی۔ سرہانے رکھا فون سناٹے میں ارتعاش برپا کر رہا تھا۔ وہ گہری نیند میں تھا اور شاید کسی حسین سپنے میں گم تھا، تبھی اس کے لب نیند میں بھی مسکرا رہے تھے، ساتھ ہی نچلے لب کے وسط میں سیاہ تل عجیب سی جوت جگا رہا تھا۔ بہت سرشار رہتا تھا وہ ان دنوں۔ اکثر اس کے شانے تھام کر کہتا، زری تمہیں پا کے لگتا ہے میں نے ساری دنیا تسخیر کر لی ہو۔ میرے اندر بہت سکون ہے، بہت اطمینان ہے، بہت آسودہ ہو گیا ہوں میں، جی چاہتا ہے ہزاروں سال تمہاری رفاقت میں جیوں۔
کہتے ہوئے وہ اسے خود میں سمو لیتا۔ فون کی بیل نے اس کے خیالات کا سلسلہ توڑ دیا اور اس نے کال ریسیو کر لی۔ ہیلو، اشر سے بات کروا دے۔ دوسری طرف سے مردانہ آواز آئی۔ گردن موڑ کر اس نے پہلو میں سوئے اشر کو دیکھا۔ وہ تو سو رہے ہیں، اگر کوئی ضروری بات ہے تو انہیں جگا دیتی ہوں، ورنہ آپ میسج چھوڑ دیجیے۔ آپ کہیے گا استاد نے بلایا ہے۔ اوکے، میں کہہ دوں گی۔ فون بند ہو گیا۔ یہ کس قسم کا میسج ہے؟ استاد نے بلایا ہے، اس نے سوچا۔ صبح وہ انڈا فرائی کر رہی تھی جب اس نے پیچھے سے آ کر اسے تھام لیا۔ گڈ مارننگ۔ 11 بج رہے ہیں محترم، یہ کوئی ٹائم ہے اٹھنے کا؟ اس نے اپنا آپ چھڑایا۔ مجھ کو مرنے کا کوئی غم تو نہیں ہے، لیکن کس پہ تم ہوگے میری جان خفا میرے بعد؟ اس کے شعر پڑھنے پہ وہ اسے گھورنے لگی۔ صبح ہی صبح بدفالے نکالتے ہیں، اس طرح مت گھورو، میرا دل بڑا کمزور ہے۔ وہ ہنس پڑی اور وہ موقع سے فائدہ اٹھا چکا تھا۔ محترم ذرا سیریس ہو جائے، 3 ماہ ہو گئے ہیں ہماری شادی کو، آپ جاب پہ جانے کا نام ہی نہیں لے رہے۔ بور ہو گئی ہو؟ اس نے شوخی سے پوچھا۔ شوہر سے کوئی بیوی بور نہیں ہوتی۔ جواب بھی شوخ تھا۔ وہ ہنس پڑا۔ رات آپ کے لیے ایک کال آئی تھی، پتہ نہیں کون بندہ تھا، اس نے میسج دیا کہ استاد نے بلایا ہے۔ اشر کے چہرے پہ یخلق سناٹا چھا گیا۔ وہ ٹرے لیے کچن سے نکل رہی تھی، تبھی اس پہ دھیان نہ دے سکی، وہ اس کے پیچھے تھا۔ اور کچھ بھی کہا؟ اسے اپنی آواز گہرے کنویں سے آتی ہوئی لگی۔ نہیں، تھینکس گاڈ۔ اس نے شکر کے طور پر لمبی سانس لی۔ یہ کیسا میسج ہے؟ ٹرے رکھ کر وہ اس کے مقابل بیٹھ چکی تھی، وہ خود کو سنبھال چکا تھا۔ جعفر نے فون کیا ہوگا، میرا کولیگ ہے، ذرا پٹوری سٹائل ہے اس کا، باس کو استاد کہتا ہے۔ انٹرسٹنگ۔ وہ مسکرا کر بریڈ پہ مکھن لگانے لگی۔ اشر کچھ سوچ رہا تھا، وہ مسلسل مسکرا رہی تھی۔ بڑی خوش نظر آ رہی ہو۔ وہ تو میں ہوں، اب وجہ بھی گوشت گزار کر دو تاکہ میں بھی خوش ہو لوں۔ اس نے چائے کا سپ لیتے ہوئے گہری نظروں سے اس کا جائزہ لیا۔ آپ گیس کریں، اماں آئی ہوں گی۔ اس نے اندازہ لگایا، وہ ماں بیٹی کی محبت سے واقف تھا۔ اوہو، پھر؟ وہ سوچنے لگا۔ زرناب لب دبائے اس کا پرسوچ چہرہ دیکھ رہی تھی۔ یار، کہیں مجھے ابا تو نہیں بنا رہی ہو؟ اس کے بوجھ لینے پر شرمیلی مسکان اس کے چہرے پہ بکھر گئی۔ وہ مارا نعرہ لگا کے اس نے کئی چکر اسے دے ڈالے۔ اس کی محبتوں کا ثمر آنے والا تھا، وہ کیسے نہ خوش ہوتے۔ اشر کی پرجوش رفاقت نے زرناب کو حسین تر بنا دیا تھا۔ بیگم وقار اسے دیکھ دیکھ کر ہی خوش تھی۔ اس بات کو کئی دن گزر گئے۔ وہ کچن میں تھی کہ فون کی بیل ہوئی۔ وہ ہاتھ خشک کرتی کچن سے نکلی۔ وہ شاور لے رہا تھا، ورنہ عموماً وہی کال ریسیو کرتا تھا۔ تم رہنے دو، میں دیکھتا ہوں۔ کمرے میں داخل ہو کر اس نے ریسیور اٹھایا تھا، تبھی اس نے پیچھے سے اچک لیا۔ تم ایک کپ اچھی سی چائے تو پلوا دو۔ اس نے اس کے نیم منتشر بالوں کو انگلیوں سے منتشر کیا۔ مسکرا کر وہ واپس کچن کو رولی۔ اگر اس کے اندر ذرا بھی تجسس کا مادہ ہوتا یا اسے اشر پہ ذرا سا بھی شک ہوتا تو اس کے پر اسرار انداز پہ وہ ضرور چونک جاتی۔ بنا شاور لیے اجرت میں واش روم سے نکلنا، اسے وہاں سے ہٹانا، سبھی کچھ تو قابل گرفت تھا، مگر اشر کی بے پناہ محبت نے جیسے اس کی مت ہی مار دی تھی۔ کال سن کر وہ تیز رفتاری کے ریکارڈ توڑ کر تیار ہو رہا تھا۔ کیا ہو گیا ہے؟ اس کی اجرت کو اس نے اچنبے سے دیکھا۔ مجھے باہر جانا ہے، تم دروازہ اچھی طرح بند کر لینا، کہتا ہوا جوتوں کے تسمے باندھ کر والیٹ جیب میں گھسانے لگا۔ کہاں جا رہے ہیں؟ میں نے لنچ بھی تیار کر لیا ہے، چکن بنائی ہے آپ کی فرمائش پر، رات میں کھا لوں گا۔ اس کا انداز جان چرانے والا تھا۔ اب جا کہاں رہے ہیں؟ اس کی الجھن ختم نہیں ہو رہی تھی۔ میری فرینڈ کی والدہ کا کار ایکسیڈنٹ میں زخمی ہو گئی ہیں، ان کے پاس جا رہا ہوں، اپنا خیال رکھنا۔ اس کے حیران پہران چہرے پر نظر ڈالتے اس کا رخسار تھپ تھپا کر وہ اجلت میں نکل گیا۔ ناسمجھ انداز میں وہ اس کا بکھیرا پھیلاوا سمیٹنے لگی۔ رات کی 11 بج گئے تھے، مگر اشر نہیں آیا تھا۔ گھبرا کر اس نے حسن کو فون کر دیا۔ اس کے دوستوں میں واحد حسن تھا جسے وہ جانتی تھی، ورنہ باقی فرینڈ کی صرف شکل ہی دیکھی تھی۔ اس کی بیوی نزت نے بلا علمی کا اظہار کیا۔ کافی دیر دروازے پہ کھڑی وہ اس کی راہ تکتی رہی۔ دروازہ بند کرنے کی نیت سے وہ آگے بڑھی کہ کسی نے دھکیلنے کے انداز میں دونوں پٹ پا کر دیے اور وہ اندر داخل ہو گیا۔ اس کی چیخ نکل گئی۔ دروازے سے پشت ٹکائے اشر پہ نظر پڑی تو قریب آ گئی۔ کہاں چلے گئے تھے آپ؟ میں کتنی فکر مند ہو گئی تھی۔ اور یہ آپ اتنے حواس باختہ کیوں ہے؟ خیریت تو ہے نا؟ وہ حیرانی سے استفسار کر رہی تھی۔ وہ سانس متوازن کر رہا تھا جیسے میلوں سے بھاگتا آ رہا ہو۔ اس نے اپنی کالی بھنور آنکھیں اس کے متوحش چہرے پہ جما دی۔ تم پریشان مت ہو، شاید میرا بی پی لو ہو گیا ہے، میں گلوکوز بنا کر لاتی ہوں۔ وہ فوراً پلٹ گئی۔ اس نے گہری سانس خارج کی۔ کچھ سوچ کر اسے جھرجھری سی آ گئی۔ اگلے روز وہ قدرے حشاش بشاش تھا۔ ٹی وی سے خبریں آ رہی تھیں، وہ وہیں بیٹھی تھی۔ آپ کے دوست کی امی کی طبیعت اب کیسی ہے؟ اس نے خبریں سنتے اشر سے دریافت کیا۔ کون سا دوست؟ اس کی نظریں متواتر اسکرین پہ جمی تھی۔ آپ بھی حد کرتے ہیں، وہی دوست جس کی امی ایکسیڈنٹ میں زخمی ہو گئی تھی اور جس کی کال سننے کے بعد آپ تیز رفتاری سے اس کی طرف گئے تھے۔ اس نے یاد دلایا۔ ہاں اچھا، ہاں ٹھیک ہے۔ وہ خود کو کوس کے رہ گیا، پھر ٹی وی کی آواز قدرے اونچی کر دی۔ نیوز کاسٹر نیوز پڑھ رہا تھا۔
कल रात 8 बजे कराची आने वाली ट्रेन में बम धमाका, जिसमें 40 अफराद जहाँ बहक और 200 से ज़ायद अफराद जख्मी हुए। बम फटने के बायस बोगी अलग हो गई। बम इंतहाई ताकतवर था। उसके साथ ही मरे हुए लोगों के जिस्म के आज़ाद दिखाए जाने लगे। उसने झुर्री लेकर अशल के शाने में मुंह छुपा लिया। न्यूज़ कास्टर अब दूसरी खबर पढ़ रहा था। कितने बेरहम होते हैं वो लोग जो ये काम करते हैं। खौफ खुदा नहीं होता उन्हें। इन्हें एहसास भी नहीं होता कि उन्होंने कितने बच्चों को यतीम और कितनी सुहागनों को बेवा कर दिया, कितने घरानों के चूल्हे ठंडे कर दिए। क्या हो गया है लोगों को। ज़र की हवस में सब ने अपने ज़मीर का गला दबा दिया है। तासुब भरे अंदाज में वो खुद से गोया थी। वो खामोश नज़रों से उसे देख रहा था। जरनाब आजकल बड़ी हसीन हो रही थी। वो तख्लीक के अमल से गुजरने जा रही थी। इन दिनों उसके चेहरे पर बड़ी अनोखी छप थी। वो तो अक्सर छेड़ता था, तुम पे हमारे बच्चे का रूप आ रहा है। अशर, आपको क्या चाहिए। उस दिन वो संजीदगी से इस्तफसार कर रही थी। बेटा हो या बेटी, वो हमारी ही औलाद होगी। मैं इन जाहिल मर्दों में से नहीं जो बेटा ना होने पे औरत को कसूरवार ठहराते हैं। वो पुरसकून हो गई। रोशन ख्याल जीवन साथी पे फख्र हुआ था। औरत एक तकलीफ दे अमल से गुजरती है, ज़िंदगी और मौत का सफ़र करती है, मगर औरत के दर्द को समझने वाला कोई नहीं होता। मुझे बेटा चाहिए, वारिस चाहिए। कहने वाले ये नहीं सोचते क्या ये औरत के इख्तियार में है, मगर सितम ज़रीफ़ी तो यही है, कोई सोचता ही नहीं। हस्बे वादा अगले ही रोज़ अशर ने काम काज के लिए मासी का इंतज़ाम करवा दिया। ज़ैनब घर की सफाई सुथराई भी करती थी, किचन संभालती और अशर की गैर मौजूदगी में इसका ध्यान भी रखती। वो बराबर उसका चेकअप करवाता रहता था। बेगम बुकार बेटी की इतनी नाजबरदारी देखकर अशर के वारी सदके जाती थी। बिलाहिर वो दिन भी आ गया। हॉस्पिटल के कॉरिडोर में बेगम बुकार के लब मुसलसल कुरानी आयात की तस्बीह कर रहे थे। जवाद और फाहरा फिक्रमंद कर रहे थे और बाहर अशर की जान पे बनाई थी। बेटा हुआ है। डॉक्टर ने खुशखबरी दी। सब ने शुक्र अदा किया। डॉक्टर, मेरी बीवी कैसी है। अशर का लहजा बहुत बेताब था। लेडी डॉक्टर ने उसके फिक्रमंद चेहरे को देखा। केस नॉर्मल था, वो बिल्कुल ठीक है। थोड़ी देर बाद आप मिल सकते हैं। ओह गॉड, बेख्तियार उसने भी लंबी सांस ली। डॉक्टर को खुशगवार रह रहे थे। बहुत मोहब्बत करते हैं आप अपनी बीवी से, डॉक्टर ने पूछा। अशर के चेहरे पर दिलकश मुस्कुराहट फैल गई। जो लड़की मेरे लिए अपने खूनी रिश्ते छोड़ कर आई है, जिसने अपनी बरसों की पुख्ता आदतें मेरी वजह से बदल दी हैं, जिसने मुझे औलाद की खुशी दी, मैं उससे मोहब्बत ना करूं तो किससे करूं। डॉक्टर, वो पुरएतमाद नज़रों से डॉक्टर को देख रहा था। मोहब्बत का अक्स चेहरे पे झुलमिला रहा था। खुश नसीब हैं आप दोनों। डॉक्टर आगे भर गई। कमरे में दाखिल होकर अशर ने झुककर उसकी जर्द पेशानी पर लब रख दिए। उसी असना में नर्स पिंक टॉवल में लिपटे नन्हे वजूद को ले आए। उसने लपक कर उसे बाहों में भर लिया। जरी, कितना प्यारा है हमारा बेटा। बच्चे के चेहरे पे उसने बेसाख्ता प्यार कर लिया। गोल मटोल बेइंतहा गुलाबी बच्चा मुंह बसूड़ने लगा। आपने देखा इसके निचले होंठ के वस्त में आपकी तरह स्यातिल है। दोनों ही बच्चे पे झुक गए थे। थैंक्स जरी। अशर ने बच्चे समेत उसे अपने हिसार में ले लिया। कितनी जर्द हो रही हो तुम। बेगम बकार फिक्रमंदी से उसे देखने लगी। मैं ठीक हूँ माँ, आपने हमारे बेटे को देखा, वो खुश थी। देख लूँगी, तुम बताओ कुछ जूस वगैरह लिया। उन्हें उसी की फिक्र थी। अशर ने बच्चा फाहरा की गोद में दे दिया। अम्मी, हमें भी दिखाएं। असजद और नक्श ने ज़िद करनी शुरू कर दी। पुप्पो, कितना प्यारा है ये। नक्श ने खुशी से ताली बजाई। नाम क्या सोचा है। जवाद ने पूछा। तबावली। अर्श ने जल्दी से बताया। बहुत खूबसूरत नाम है। फाहरा ने मोहब्बत से बच्चे को खुद से लगा लिया। अशर ने कहा था बच्चे की मोहब्बत में वो उसे नज़रअंदाज कर देगी, जबकि हकीकत उसके बरक्स थी। वो खुद भी बच्चे के पीछे दीवाना बना फिरता, तबाह के बेशतर काम खुद करता था। अब इतना प्यार क्यों करते हैं वली को। वह एक दिन फुर्सत से बैठी थी, सो उसने पूछ लिया। जेलस हो रही हो। उसने उसकी चोटी को होले से खींचा। हूँ, पता है जरी, मैं बहुत छोटा था जब बाबा चल बसे। अम्मा को मेहनत मशक्क़त से इतनी फुर्सत ही ना मिलती थी कि वो मुझे भरपूर मोहब्बत से नवाजती। फिर वो भी मुझे छोड़ गई। बचपन के दिन बीत गए, मगर मेरे अंदर आज तक एक तशना काम बच्चा सांस ले रहा है। मैं अपने बच्चे को तशना नहीं रखना चाहता। मैं उसे भरपूर मोहब्बत देना चाहता हूँ। उसे इतना प्यार करना चाहता हूँ कि ये सैराब हो जाए, इसके अंदर कोई कमी, कोई महरूमी ना जन्म ले। तुम भी इसे बहुत मोहब्बत करना जरी। अगर मैं मर जाऊँ ना, तो हमारे बेटे को मेरे हिस्से का प्यार भी तुम देना। और कैसी बातें कर रहे हैं, हम दोनों ही इसे प्यार देंगे। जिंदगी बड़ी आसूदगी से बीत रही थी। दौरे दीवार से खुशियां फूट रही थी। तबावली की पहली सालगिरह ज़बरदस्त तरीके से मनाई गई। दिन बड़े खूबसूरत गुजर रहे थे। तबावली को ज़ैनब के सपुर्द करके वो वॉक पे निकले हुए थे। जरनाब ने तबा को भी साथ लेना चाहा। तब अशर ने शोखी से कहा, यार इस रकीबे सुरखो सफ़ेद को आज घर पे ही छोड़ दो। ज़रा बड़ा हो तो मैं उसे बताऊंगा मेरी बीवी को इसने फांस लिया है। वॉक करते हुए वो काफ़ी दूर निकल आए। ठंडी हवा और अंधेरी रात के फसूल में धीमी धीमी सरगोशियाँ करते उन्हें वक्त गुजरने का एहसास ही नहीं हुआ। दफतन अशर के लब भींच के सामने से 3 लड़के चले आ रहे थे। वो उनके पास आकर रुक गए। सलाम भाभी। वालेकुम अस्सलाम। वो खुश दिली से गोया हुई। जाफ़र, रज़ा और नईम से वो 1-2 बार पहले भी मिल चुकी थी।
जाफ़र अशर से सरगोशी में जाने क्या कह रहा था। यकीन न हो तो खुद बात कर लो, उसने शान बेनियाजी से कहा। जरी तुम ज़रा यहाँ रुको, हम लोग सामने शॉप से एक कॉल करके आते हैं। उसने रज़ा और नईम को आंखों ही आंखों में इशारा किया और उनके साथ आगे बढ़ गया। तीनों सिगरेट खरीदने आगे बढ़ गए। PCO पहुंचकर उसने सूरज से मतलूबा नंबर डायल किया। मैं अशर बोल रहा हूँ। मैं सुन रहा हूँ, बोलो। दूसरी तरफ से भारी मर्दाना आवाज़ सुनाई दे रही थी। अभी जाफ़र, रज़ा और नईम मुझे मिले हैं। काम बता दिया होगा उन्होंने, लेकिन उस्ताद मेरी मजबूरी है। इस वक्त मेरी बीवी मेरे साथ है। क्या प्रोग्राम आधे घंटे बाद नहीं हो सकता? मैं इसे घर छोड़ा। ना पुत्र, हमारा जो प्रोग्राम बन गया सो बन गया। आधा घंटा क्या, 1 मिनट की भी ताख़ीर ना हो, ध्यान रखना। दिलावर खान का लहजा बदल गया। उस्ताद सोचो तो, मेरी बीवी मेरी असलियत से बेखबर है। वो मुश्किल में फंस गया था। ना पुत्र ना, मैं कुछ नहीं कर सकता। इत्तला के मुताबिक जहाँ तुम्हें काम करना है वहाँ भी मर्द नहीं है, सिर्फ औरतें हैं, और ये कोई आम घर नहीं है, समझा कर। उस्ताद, मैं वो आज के प्लान में शामिल नहीं हो सकूंगा, उसने साफ कह दिया। अशर, तू जानता है मेरे हुक्म से इनहराफ की सज़ा कितनी कड़ी होती है। दिलावर खान गड़राया। मैं भी तुम्हें बता चुका हूँ उस्ताद, मुझे बीवी को घर छोड़ आने की मोहलत चाहिए। बस कर अशर, टाइम ज़ाया ना कर। मेरी नरमी का तू नाजायज़ फ़ायदा उठा रहा है। तुझे खबर है तेरी कारकर्दगी के अवज़ मैं तुझे गंवाना नहीं चाहता, और तू है कि नखरे किए जा रहा है। मैं आज के प्लान में शामिल नहीं हो रहा, जो करना है कर लो, उसने निडर अंदाज में कहा। तुमने ट्रेन में बम रखने का जो प्लान बना दिया था, उसमें भी तुमने इसी तरह उजरत में हुक्म दिया था। मैंने किस मुश्किल से ये मुहिम सर की थी, तुम्हें एहसास है? हाँ, हम सब जानते हैं। तो अब जिद छोड़, तेरी बीवी तेरे साथ है। मेरे एक इशारे पर इन तीनों में से किसी एक की गोली तेरी बीवी को तुझसे हमेशा के लिए दूर कर देगी। जिद छोड़ दे और मान जा, उसने रस्सी खबर पटक दिया। दिलावर खान जैसे भेड़िए से कुछ बईद न था। वो जो कहता था कर दिखाता था। वो सख्त उलझन में था। हो गई बात, उसने मनूस आवाज़ में मुड़कर पीछे देखा और साकित हो गया। जन्नाब उसकी सारी गुफ्तगू सुन चुकी थी, अब उससे पूछ रही थी। उसने उसके किसी सवाल का जवाब दिए बगैर पास से गुजरती टैक्सी रोककर उसमें उसे ज़बरदस्ती बिठाया। तुम घर जाओ, मैं अभी आ रहा हूँ। टैक्सी वाले को इशारा करके वो तेज़ी से इन तीनों की तरफ बढ़ गया। तुम लोग पहले नहीं बता सकते थे, वो इन पर बरस पड़ा था। हम तुम्हारे ही घर से आ रहे हैं। वापसी में तुम इत्तेफाक से रास्ते में मिल गए। गाड़ी कहाँ है? उसने हथियार डाल दिए। वो जन्नाब की नफरत सह सकता था, मगर उसकी जुदाई उसे किसी तौर मंजूर न थी। एक न एक दिन तो उसे इसके काले कारनामों की खबर होना ही थी। उसे बार बार जन्नाब की निगाहों की सख्ती याद आ जाती थी। नईम 15 मिनट बाद गाड़ी लेकर हमारा मुंतज़िर होगा। जाफ़र उसे प्लान समझा रहा था। अब तो सब मंज़र आम पर आ चुका था। अब चुपना मज़े का खेज बात थी। घर आकर कितनी ही देर वो बेयकीन रही, मगर अब तो उसकी नज़रों के सामने वो तीनों उसके साथ गए थे। जो कुछ उसकी निगाहों ने देखा और कानों ने सुना, वो नाकाबिले यकीन था। यकीन आता भी कैसे? मान एतबार जब टूटता है तो यकीन किसको आता है? बेइंतहा मोहब्बत करने वाले महबूब शोहर का ये भयानक रूप उसे जिंदा दरगो कर गया था। वो दम बखुद थी। रात देर तक बाहर रहना, गुमनाम फ़ोन कॉल्स पे बौखला जाना, अर्जेंट मीटिंग्स का बहाना करना, सभी कुछ तो काबिल गिरफ्त था, मगर वो उसके इश्क में अंधी हो गई थी। अब हकीकत बुरी आबोताब के साथ तैयार थी, और अब एक कामयाब वारदात करके वो घर में आ गया था। कोई कब तक हकीकत से मुंह छुपा सकता है? सो वो भी सामना करने को तैयार था, मगर उसे देखकर दम बखुद रह गया। जन्नाब अपना बैग पैक कर रही थी। कहाँ जा रही हो तुम? जवाब में उसने रूह में पेवस्त हो जाने वाली नज़रें उसकी आंखों में गाड़ दी। वो सटपटा गया। अपनी माँ के घर? लेकिन स्टॉप इट अशर, जो कुछ आज मेरे कानों ने सुना और आंखों ने देखा वही सच है। प्लीज़ अब मज़ीद झूठ मत बोलना। मुझे रोना आ रहा है, मैं बहुत सा रोना चाहती हूँ। तुमने मुझसे बेईमानी की, मुझे अंधेरे में रखा, मेरे एतबार और एतमाद को कदमों तले रोन दिया। मैं इस घर में एक पल रहने की रवादार नहीं। मैं अपनी माँ के घर जा रही हूँ। जिस दिन तुम ये काले काम छोड़कर मेरे पास आओगे, उस दिन पुरानी जरनाब तुम्हें खुश आमदीद कहेगी। ये सब इतना आसान नहीं है जरी। इस गली की दूसरी जानिब कोई रास्ता नहीं। जो इस दलदल में उतर गया वो निकल नहीं सकता। उसका अंदाज हरा हुआ था। क्यों धंसे तुम इस दलदल में? कौन से लाल जड़े थे इसमें? वो चीख उठी। तुम जानती हो मेरे सारे हालात। लोग कागज़ के जिस टुकड़े को डिग्री कहते हैं, मैं बहुत फिरा इसे लेकर। जूतियाँ घिस गई, मगर जॉब नहीं मिली मुझे। मेरी माँ ना उम्मीदी के आंचल में मुंह छुपाकर इस दुनिया से चली गई। मेरे साथ फ़कत फ़िक्र फाके थे। ऐसे में दिलावर खान ने मेरे हाथों में हथियार थमा दिया। मैं इसे कबूल न करता तो फिर क्या करता? तुम्हें अपने हिस्से की खुशियाँ नहीं मिली तो तुमने दूसरों की खुशियाँ छीनना शुरू कर दी। मैं पूछती हूँ, उन बहनों का क्या कसूर था जिनके भाइयों की तुमने जान ले ली? या अल्लाह! उसे अपना चकराता सर दोनों हाथों से थाम लिया। खून में लथपथ बिखरे अज़ा निगाहों में घूम गए तो अजियत से उसने पलकें मींच ली। वो जैसे अजियत के पल से गुजर रही थी। हकीकतन उससे कुछ बोला नहीं जा रहा था। तुम्हारे ज़मीन ने तुम्हें कभी मलामत नहीं की अशर। कभी तुम्हें मासूम बच्चों, औरतों और बूढ़ों पर रहम नहीं आया? तुम्हारे बाइस कितने बच्चे यतीम हो गए होंगे, कितने चूल्हे बुझ गए होंगे, कितने बेरहम हो तुम।
कभी ये सोचा जिस तरह तुम्हारे बम ब्लास्ट करने से लाखों लोग लुकमा उजल बन जाते हैं, लुकमा अजल बन जाते हैं, किसी रोज़ तुम्हारी बीवी बच्चे भी इनमें शामिल हो सकते हैं, तुम्हारे तबाह के भी चीथड़े उड़ सकते हैं। खामोश हो जाओ जरी। दिल दर्द से बंद होने लगा। क्यों दर्द हो रहा है? क्यों तबावली? तुम्हारा जिगर है, वो भी तो किसी के जिगर गोशे हैं। जिन्हें तुमने मार डाला वो भी तो किसी की आंखों की ठंडक, किसी के बुढ़ापे का सहारा थे। वो चीख उठी, फिर उसकी आवाज़ धीमी होगी। इस 2 साल रफ़ाकत में मेरी आंखों में तुमने आंसू का एक कतरा आने नहीं दिया। मैं खुद को दुनिया की खुश नसीब औरत तस्वर करती थी। तुम्हारी रफ़ाकत में नाजा थी। मेरी आंखों में गम के बादल कभी नहीं आए। मैं बहुत खुश थी, मगर अब खबर हो रही है तुमने मुझे खून के आंसू रुलाने का एहतमाम कर रखा था। वो तड़प रही थी। अशर का बदसूरत रूप उसके हवा सल्ब कर गया। लब को चलते उसने उसे दुख भरी नज़रों से देखा। उसके एक आंसू उसके दिल में सुराख कर रहे थे। आंसू पूछते हुए उसने उससे पूछा था, अशर छोड़ दो ये सब, हम एक नई दुनिया बसाएंगे। इसे छोड़ना इतना आसान नहीं जरी, मेरी जान जाएगी तभी कुछ हो सकता है। वो हथेली मसल रहा था। तो फिर ठीक है, तुम मुझे छोड़ दो। जरी वापस लो अपने अल्फाज। वो पहली बार उससे ऊंची आवाज़ में मुखातिब हुआ। तुम सोच लो, मैं और तबाह इस घर में अब उसी वक्त आएंगे जब तुम ये सब छोड़ दोगी। अटल लहजे में कहते हुए उसने बैग की जिप बंद की। कॉट में सोया तबावली ना आशना शोर से जाकर रो रहा था। इस 1.5 साल ज़िंदगी में उसने धीमी सरगोशियाँ ही सुनी थी। आज नामानुस शोर उसके आराम में खलल डाल रहा था। अशर आंखें फाड़े जरनाब को देख रहा था। रोते हुए तबावली को गोद में लिए वो घर से निकलने को तैयार थी। ये तुम्हारा आखिरी फैसला है? हाँ, उसका अंदाज बेलचक था। तुम वली को नहीं ले जा सकती, ये मेरे साथ रहेगा। उसने आखिरी हरबा इस्तेमाल किया। उसे रोक लेने की एक बड़ी कोशिश की। अगर तुमने वली को मेरे साथ जाने ना दिया तो मैं इसका गला दबाकर इसे मार दूंगी, और जब चाहे शोला बन जाए, जब चाहे शबनम। अशर दम बखुद रह गया। तबा चीख चीख के रो रहा था। मत जाओ जरी, मैं कैसे रहूँगा तुम लोगों के बिना। उसका अंदाज इल्तजाइया था, मगर वो अनसुनी की ये दहलीज पार कर गई। मोहब्बत मिला में सब सोने की तैयारी कर रहे थे। उसे देख सबके दिल किसी अनहोनी के ख्याल से धड़क उठे। फाहरा ने आगे बढ़कर तबावली को अपनी बाहों में भर लिया। वो माँ के गले लगकर फूट फूट कर रो दी। सारी रुदात सुनकर उन्होंने नफरत से कहा, तो क्यों ले आई उसके बच्चे को? इसके पास ही फेंक आती। उन्होंने नफरत भरी नजरें नन्हे तबावली पे डाली। अम्मा ऐसा मत बोली, ये मेरा भी तो बच्चा है। उसकी ममता तरफ उठी। जिस शख्स ने तुझे धोखा दिया तो उसके बच्चे को अपना बच्चा कह रही है? वो चिंगार रही थी। वो अश्क बहाने लगी। सभी को इस सच्चाई ने शशदर कर दिया। वकार साहब और जवाद अशर से मिलना चाह रहे थे, मगर उसका कहीं कुछ पता नहीं था। 2 साल रफ़ाकत में आज पहली बार वो आंखों के समंदर बहा रही थी। नींद आंखों में परेशान फिर रही थी। उसे किसी पल चैन नहीं था। वो अशर के बाजू पे सर रख कर सोने की आदी थी। उसके बगैर ये तीसरी रात थी। बेआरामी और अंदरूनी जंग ने उसे मुज़म्मिल कर दिया। सुबह होने में कुछ देर थी। उसकी आंखें चंद लम्हों के लिए लगी, फिर फ़ौरन खुल गई। आंख खुलने के बाद उसने अशर को पुकारा। उसने बहुत डरावना ख्वाब देखा था। उसने अशर को खून में लथपथ देखा था। वो एक गड्ढे में गिर रहा था। उसने मदद के लिए पुकार रहा था। उसने हाथ बढ़ाकर उसका हाथ थामना चाहा, मगर हाथ थामने से पहले ही वो गड्ढे में गिर गया। लंबी लंबी सांसें लेते उसने इस्तग़फ़ार का विर्द किया। करीबी मस्जिद में अजान हो रही थी। वज़ू करके अल्लाह ताला के हजूर जा खड़ी हुई। रोकर अपने अशर और अपनी रूठी खुशियों की दुआ मांगी, मगर हर लम्हा कबूलियत का नहीं होता। बाज़ सदाएँ अर्श मौला से वापस पलट जाती हैं। तबावली नींद से जागा। उसने सर उठा लिया और उसे बहलाने लगी। उसे थपकते थपकते न जाने कब उसकी आंख लग गई। मुझे महसूस होता है जहाँ मैं आँख झपकूंगी वहीं पे हादसा होगा। आंखें किसी एहसास से पट से खुल गई थी। उसने एक नज़र तबावली पे डाली। वो सो रहा था। वो कमरे से निकल आई। अम्मी, अब्बू, जवाद, फाहरा सभी लोग बरामदे में जमा थे। क्या हुआ? उसका दिल किसी अनहोनी के ख्याल से कांप उठा। सब खामोश थे और वो उनकी खामोशी पर हैरान। कुछ ही देर बाद आने वाली एम्बुलेंस ने उसकी हैरानी दूर कर दी। स्ट्रेचर पर सफ़ेद चादर ओढ़े कोई था। कदम आगे बढ़ने से इनकारी थे। सतून थाम कर उसने हैराजा नज़रों से सफ़ेद चादर को देखा। दिलो दिमाग सुन थे। सबके चेहरों पे रकम बेरहम सच्चाई पे उसे सकता हो गया। जवाद ने आगे बढ़कर चादर हटा दी। उसके ख्वाब की ताबीर सामने थी। अशर, वो चिल्लाई, फिर तेवरा के गिर गई। इद्दत के दिन पूरे हो गए, मगर उसकी खामोशी नहीं टूटी। बेगम वकार बेटी को देख देख के कुटती। बाकी सब उसका जी बहलाने में लगे रहते। तबावली की देखभाल इन दिनों फाहरा कर रही थी। जैन भी साल भर का हो गया था, मगर जरनाब इन दिनों दुनिया से कट गई थी। लो संभालो, इसे बहुत रो रहा है। फाहरा ने बुरी तरह रोते तबावली को उसकी गोद में डाल दिया। अम्मी, उसने लड़खड़ा के कहा। उसके रुखसार आंसुओं से भीगे हुए थे। वो तबावली को खुद से भींच के रो पड़ी। मैं अपने बच्चे को तशना नहीं देखना चाहता। मैं इसे भरपूर मोहब्बत देना चाहता हूँ। उसे इतना प्यार करना चाहता हूँ कि ये सैराब हो जाए। इसके अंदर कोई कमी, कोई महरूमी जन्म न ले। तुम भी इससे बहुत मोहब्बत करना जरी। अगर मैं मर जाऊँ तो मेरे बेटे से मेरे हिस्से की मोहब्बत भी तुम करना।
اشر کی آواز پھر آئی تھی۔ وہ سسکی بھر کے رہ گئی۔ تو تم نے پہلے ہی ٹھان رکھی تھی ہمیں بیچ سفر میں چھوڑ جاؤ گے؟ اس نے تباولی کو سینے سے لگا لیا۔ مجھے معاف کر دینا اشر، میں اپنے بچے سے اتنے دن اجنبی بنی رہی، مجھے معاف کر دینا۔ وہ پھوٹ پھوٹ کر رو رہی تھی۔ غم غلط کرنے کو سب ہی اسے بہلا رہے تھے۔ وہ زندگی کی طرف لوٹ رہی تھی۔ اسے اشر کی خواہش کا احترام کرنا تھا، اس کے بچے کو بھرپور محبت دینا تھی۔ زندگی کی طرف لوٹنے کے باوجود خاموشی اس کی ذات کا حصہ بن گئی۔ یہ خاموشی اسے دیمک کی طرح اندر ہی اندر کھوکھلا کر رہی تھی، کاٹ رہی تھی، کھا رہی تھی۔ اس کی خوشی اور الگ تھلگ رہنے پہ سب نے مشترکہ فیصلہ کیا کہ ایک بار پھر اس کا گھر بسایا جائے۔ اس نے سنا تو انکار کر دیا۔ ناچار سب خاموش ہو گئے، مگر بیگم وقار کو اس کا یوں اداس رہنا بہت کھلتا تھا۔ انہیں تباولی کی ذات بری طرح کھٹکتی تھی۔ وہ معصوم ان کی نفرت نہیں جانتا تھا۔ زناب کی دوسری شادی پر سب نے ہی اصرار کیا، پھر اس کے مسلسل انکار پر سب تھک ہار کے بیٹھ گئے۔ یوں شادی کا معاملہ ٹھنڈا ہو گیا۔ امی، پتہ ہے آج میں نے ایک نیا دوست بنایا ہے۔ وہ بہت لو رہا تھا، میں نے اس سے دوستی کر لی تو چپ ہو گیا۔ ننا تباولی اسکول کی ردا سنا رہا تھا۔ کیا نام ہے اس کا؟ سیاہ آنچل سر پہ جماتے اس نے بیٹے کو محبت بھری نظروں سے دیکھا۔ جاج جیسا نام ہے، حجاجی عمر۔ وہ معصومیت سے بولا۔ اس کی معصومیت پہ اسے بے انتہا پیار آیا۔ اس کے لب کا تل اب گہرا ہو گیا تھا۔ اس نے بے ساختہ اس کے دل کو چوم لیا۔ اشر نے بھی آخری بار اس دل کو چوما تھا۔ اس کا دل دکھ سے بھر گیا، بلکہ پھر نم ہونے لگی۔ امی، آپ اس سے ملیں گی نا؟ وہ پوچھ رہا تھا۔ ضرور میری جان۔ اس کے گھر والوں کو سہلاتے ہوئے وہ اس کی معصومانہ باتیں سن رہی تھی۔ کیا کر رہے ہو یہ؟ بیگم بکار نے سختی سے پوچھتے ہوئے تباولی کے کان بری طرح مروڑ دیے۔ نانو، میں امی کے لیے پھول توڑ رہا ہوں۔ وہ چمن سے گلاب کی کلی توڑ رہا تھا۔ بیوہ تو کر دیا ہے تیرے باپ نے میری بیٹی کو، اب پھول لگا کر وہ کیا کرے گی؟ میری بیٹی کی خوشیوں کا قاتل ہے تیرا باپ، اور تو اس کا سپولا ہے۔ انہوں نے اسے دھکا دیا، اس کی ہتھیلی چھل گئی۔ وہ چیخ چیخ کے رو رہا تھا۔ کیا ہوا؟ زرناب بھاگی چلی۔ امی، میں آپ کے بالوں میں لدانے کے لیے پھول توڑ رہا تھا، نانو نے مجھے مالا ہے۔ ماں کو دیکھتے ہی اس نے شکایت لگائی۔ اماں، کتنی بے رحم ہے آپ! کیا بگاڑا ہے اس معصوم نے آپ کا؟ کیوں جانوروں سے بدتر سلوک کرتی ہیں آپ اس کے ساتھ؟ زرناب نے تباولی کو گود میں بھر لیا۔ خوشیاں لوٹی ہیں اس کے باپ نے تیری، زہر لگتا ہے مجھے اس کا وجود۔ وہ تن فن کرتی چلی گئی۔ اس دن کے بعد سے تباولی کے دل میں نانو کا خوف بیٹھ گیا۔ تھوڑا اور بڑا ہوتا ہوا تو نانو کی نفرت کا مفہوم بھی سمجھنے لگا۔ امی، یہ ڈاکو کیا ہوتا ہے؟ اس دن وہ بڑی معصومیت سے استفسار کر رہا تھا۔ زرناب کام کے رہ گئی۔ کیوں؟ کہاں سنا آپ نے یہ لفظ؟ نانو کہہ رہی تھی میں ڈاکو کا بیٹا ہوں۔ یا اللہ! زرناب کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا وہ ماں کو کیسے سمجھائے۔ اس وقت تو وہ اسے ٹال گئی۔ ماں سے بھی خوب بحث ہوئی، مگر وہ انہیں قائل نہ کر سکی۔ ان کی نفرت کھل کر سامنے آ رہی تھی۔ تباولی اٹھتے بیٹھتے نانو کی جلی کٹی باتوں کی زد میں رہتا۔ زرناب کو اشر کا دکھ گھن کی طرح کھوکھلا کر گیا۔ پہلا ہارٹ اٹیک کی جان لیوا ثابت ہوا اور وہ سفر آخرت کو روانہ ہو گئی۔ عارضی دنیا کو چھوڑ کر دائمی دنیا کو سدھار گئی۔ تباولی دم بخود رہ گیا۔ بیگم بکار نے اسے بری طرح پیٹ دیا تھا۔ اماں، آپ کو خدا کا واسطہ! فاہرہ کا دل دہائی دینے لگا۔ انہوں نے اسے خود میں چھپا لیا۔ دور لے جاؤ اس منحوس کو میری نظروں سے، ورنہ میں اس کا گلا گھونٹ دوں گی، بیگم بکار نے چیخ کر کہا۔ فاہرہ تباولی کو دور لے گئیں، جبکہ اسجد، نقش اور زین استجاب کے عالم میں ایک دوسرے سے پوچھ رہے تھے ولی کی پٹائی کیوں ہوئی؟ محبت ولا میں سوگ کی کیفیت تھی۔ ہر کوئی اشر اور زرناب کی موت پہ اشک بار تھا۔ ابھی قدرت کی ستم ظریفی پہ سب حیران تھے کہ وقار صاحب ان سب کو تنہا کر گئے۔ بیگم وقار پہ ہسٹریائی دورے پڑنے لگے۔ تباولی کو دیکھتے ہی وہ آپے سے باہر ہو جاتی۔ وہ بھول گئی تھی کہ وہ ان کی عزیز بیٹی کا جگر گوشہ ہے۔ انہیں یاد تھا تو صرف اتنا کہ وہ تخریب کار ڈاکو لٹیرا اشر کی اولاد ہے۔ ان کے گھر میں صفحہ ماتم بچانے والے کا خون ہے۔ ایسے میں فاہرہ اور جواد ہی تھے جو اسے سنبھال رہے تھے۔ وہ مڈل میں تھا جب فاہرہ نے اسے سچائی سے آگاہ کر دیا۔ اشر کی زندگی اس کے سامنے کھول کر رکھ دی۔ مامی، میں پڑھ لکھ کر اچھا آدمی بن جاؤں گا، پھر نانو مجھے ڈاکو کا بیٹا نہیں کہیں گی نا؟ وہ بردباری سے گویا ہوا۔ ہاں بیٹا۔ فاہرہ کا نرم دل پگھل گیا۔ تباولی جیسے وقت سے بہت پہلے بڑا ہو گیا تھا۔ سنجیدگی اس کی ذات کا حصہ بن گئی تھی۔ اس نے اپنی ذات کے گرد ایک دائرہ بنا لیا تھا۔ حجازی عمر سے دوستی پرانی تھی۔ وہ اس کے ہر درد سے واقف تھا۔ وہ سمجھدار تھا، جان گیا تھا نانو کو وہ زرناب کا قاتل لگتا ہے۔ اس نے کبھی پلٹ کر کوئی جواب نہیں دیا، ان کی زیادتی پہ کبھی بدتمیزی نہیں کی۔ راتوں کو وہ تکیہ بھگوتا تھا، زرناب اور اشر سے شکوہ کرتا تھا۔ ایک بار اسے اتنا غصہ آیا کہ اس نے برتھ سرٹیفکیٹ میں ولدیت کے خانے میں لکھا اشر کا نام ہی کاٹ ڈالا۔ تب جواد نے اسے بہلانے کے لیے ولدیت میں اپنا نام لکھوا دیا۔ اس نے کالج میں ایڈمیشن لیا۔ جواد نے اس کی پوری ذمہ داری اٹھا رکھی تھی۔ کالج میں حجازی اس کے ساتھ تھا۔ کالج میں اس کی دوستی ذیشان، حیدر، شرجیل اور ایاز سے ہوئی۔ یوں 6 سٹارز نے خوب ہی شرارتیں کی۔ یونیورسٹی میں کتنی ہی حسیناؤں نے اس کی طرف پیش قدمی کی، مگر اس کے محتاط انداز پہ پیچھے ہٹ گئی۔ لیکن لمحہ حیات میں وہ وقت بھی آیا جب شہر دل کے دروازے پہ کوئی صحاب صورت نمودار ہوا۔
دل کی گلیوں میں پیار کی خوشبو بکھر گئی اور دل اس خوشبو کا اسیر ہو گیا۔ براؤن بالوں اور بلا کی فیشنیبل وفا خان میں نہ جانے ایسی کون سی بات تھی جو اسے متاثر کر گئی۔ اس نے اس کی جانب پیش قدمی کی اور وفا خان نے اسے خوش آمدید کہا۔ عشق زوروں پہ تھا، تبا ولی کو خبر ہی نہ ہوئی، وہ اس کی عادت بن گئی۔ وفا خان کے اصرار پہ وہ اس کے والد افتخار خانزادہ سے ملنے گیا۔ ہینڈسم، سمارٹ، خوبصورت، رنگت اور کالی بھورا آنکھوں والے تبا ولی کو انہوں نے اوکے کر دیا۔ آخر میں انہوں نے پوچھا، تمہارے والد صاحب کیا کرتے تھے؟ تو اس نے سچ بتا دیا۔ وہ کوئی بھی محل جھوٹ کی بنیاد پہ تعمیر کرنے کا خواہش مند نہیں تھا۔ آن کی آن میں افتخار خانزادہ کا لب و لہجہ تبدیل ہو گیا۔ انہوں نے اسے بے عزت کر کے نکال دیا۔ شہر دل میں کھلے پھولوں نے کانٹوں کا روپ ڈھال لیا۔ شکستہ دل میں درد کے سرتال چھڑ گئے۔ محبت کی شاہراہ پہ بہت دور تک چل کر وفا خان نے نگاہیں پھیر لی تھی۔ استفسار پہ اس نے کہا تھا، سوری ولی، مجھے خبر نہیں تھی تمہارا ماضی کیا ہے۔ میں کسی تخریب کار اور ڈاکو کے بیٹے سے کوئی بھی رشتہ استوار نہیں کر سکتی۔ میری طرف بڑھنے سے پہلے تمہیں سوچنا چاہیے تھا۔ تم ایک کیٹیگری کے لوگ ہیں، ہم ایک کیٹیگری کے لوگ ہیں۔ ڈی کیٹیگری کی طرف دیکھنا بھی پسند نہیں کرتے۔ وہ نخوت سے نہ جانے کیا کیا کہہ رہی تھی۔ اس پل وہ سب بھول گئی، وہ وعدے قسمیں۔ اس پل کچھ یاد تھا تو صرف ایک کیٹیگری اور بس۔ تبا ولی کے اندر جیسے کہ موت کا سناٹا تھا۔ اس کا ہینڈسم سراپا بات کرنے کا دل نشین انداز، اس کی ذات، جذبات، اس کے دل کی کوئی اہمیت نہیں تھی۔ فقط بلدیت کے باعث وہ دل کی بازی ہار گیا۔ وفا خان نے اسے پستی کیا تھا، گہرائی میں گرا دیا تھا، اسے بتا دیا تھا وہ ایک گندی نالی کا کیڑا ہے، اس کی رگوں میں ایک تخریب کار کا خون ہے، اس کی سانسیں ایک ڈاکو کی مرہون منت ہے۔ اس نے اپنے اندر نفرت کا ایک چشمہ ابلتا محسوس کیا۔ نفرت، بے انتہا نفرت تھی اسے اشر سے، جس نے اسے پیدا کر کے لوگوں کے بیچ ایک تماشا بنا دیا تھا، لوگوں کی تفریح کا ایک ذریعہ بنا دیا۔ جس کا دل چاہتا تھا وہ اس سے نفرت کرتا تھا، اس کی روح کو کچوکے لگاتا، اس کے جسم پہ نشتر چبوتا، اس کی انا مان کو ایڑیوں تلے رون دیتا تھا۔ وفا خان کی وجہ سے باقی سب دوستوں کو بھی خبر ہو گئی کہ وہ اشر کی اولاد ہے۔ سب نے اس کی دل جوئی کی، مگر تبا ولی کے دل میں کسی کے لفظ نہ اتر سکے۔ وحشت تو اسے ورثے میں ملی تھی، ہوا نے اس کے ماتھے پہ تاریکی لکھتی تھی۔ حصول تعلیم کے بعد سبھی پریکٹیکل لائف میں داخل ہو گئے۔ نانوں کی اذیت دیتی نگاہوں سے بچنے کے لیے اس نے ایئر لائن جوائن کرنے کی خواہش ظاہر کی۔ فاہرہ اسے دور نہیں رکھنا چاہتی تھی، مگر اس کی ضد کے آگے ہار گئیں۔ وہ انٹرویو دینے اسلام آباد گیا۔ سلیکشن کے بعد اس نے کراچی سے جان چھڑا کر اسلام آباد کو مسکن بنا لیا۔ کیا فسانہ ہے جو ہم روز سنا کرتے ہیں، رات بھر غور سے تاروں کو گنا کرتے ہیں۔ دیکھ کے ہم کو کیوں زمانہ ہنسے جاتا ہے، ہم تو وہ لوگ ہیں جو خود پہ ہنسا کرتے ہیں۔ کس کو معلوم میرے دل کے اجڑنے کا سبب، کون اس حال میں دکھ کی دعا کرتے ہیں۔ اس قدر ظلم پہ خاموش نہ رہو یوں سیفی، ورنہ یہ لوگ یوں ہی مار دیا کرتے ہیں۔ دریچے سے آفتاب جلوہ افروز تھا، اس کی شریر کرنوں نے اسے آنکھیں کھولنے پہ مجبور کر دیا۔ بے مزہ ہو کر اس نے سر سے تکیہ کھینچ کر منہ پہ رکھ لیا، مگر نیند مسکراتی ٹھلاتی بھاگ چکی تھی۔ تکیہ دیوار پہ مار کر وہ باتھ روم میں گھس گیا۔ رات جاگنے کے باعث سر بھاری ہو رہا تھا۔ شاور لے کر اس نے خود کو کسی قدر فریش محسوس کیا۔ چائے کی شدید طلب ہو رہی تھی، وہ کمرے سے نکل آیا۔ سب کہاں ہیں؟ اس نے سامنے سے آتے رحمت سے استفسار کیا۔ گھر میں گہری خاموشی تھی۔ سب پچھلے حصے میں ہے جی، وہ گویا ہوا۔ رحمت، ذرا اچھی سے چائے بھیجنا، میں وہیں جا رہا ہوں۔ ناشتہ کریں گے؟ ملازم ڈیوٹی بھگتا رہا تھا۔ نہیں، وہ پچھلے حصے میں آ گیا جہاں مختلف قسموں کے پھل والے پیڑ تھے۔ گھر کے لوگ عموماً لان میں زیادہ یہاں بیٹھنا پسند کرتے تھے۔ نانوں کے علاوہ سبھی یہاں موجود تھے۔ پھولوں کی خوشبوئیں ہوا کے دوش پہ سفر کر رہی تھی۔ بچے امرود تو رہے تھے اور زین ان کے ساتھ بچہ بنا بیٹھا تھا۔ اپیا، آپ کب آئیں؟ نقش کو شعا سے محو گفتگو دیکھ کر اس نے مسرت کا اظہار کیا۔ آج اتوار تھا، سب گھر میں موجود تھے۔ نقش اپنے 2 عدد بچوں مزدلفہ اور دریا کے ساتھ موجود تھی۔ اٹھ گئے؟ میں کافی دیر سے تمہارے اٹھنے کا انتظار کر رہی تھی، جگایا نہیں کہ تم ڈسٹرب ہو جاتے۔ نقش نے اسے محبت پاش نظروں سے دیکھا۔ وہ بلیک شلوار سوٹ میں آستین کوہنیوں تک فولڈ کیے بڑا شاندار لگ رہا تھا۔ مسکراتے ہوئے اس نے اپنا سر نقش کے سامنے جھکا دیا۔ ہمیشہ کی طرح اس نے اس کے سر پہ پیار سے ہاتھ پھیرا۔ 8 سال بڑی تھی وہ اس سے، مگر اس کے پیار لینے کا انداز اسے بہت بھاتا تھا۔ ناشتہ لاؤں ولی؟ شعا استفسار کر رہی تھی۔ نہیں بھابھی، صرف چائے چاہیے۔ اور وہ آ گئی۔ اس کی نظریں رحمت پر تھی۔ کم از کم سلائس ہی لے لو۔ نقش کا انداز محبت بھرا تھا۔ آپ فورس کر رہی ہیں تو ایک چھوڑ 2 لے لوں گا۔ وہ شوخی سے گویا ہوا۔ جانتی ہوں، بہت سعادت مند ہے میرا بھائی۔ یہ ناانصافی کیوں؟ کیا میں سوتیلا ہوں؟ زین بھی بچوں سے پیچھا چھڑا کر چلا آیا۔ اب نقش سے خفا ہونے کا پروگرام بنا رہا تھا۔ تو کیا یہ سوتیلا ہے؟ بدو بدو بولی۔ زین لاجواب ہو گیا۔ اب بولو، تبا ولی نے شوخی سے چھڑا۔ ہم اپیا کو لاجواب کہتے ہیں۔ زین باقاعدہ گنگنانے لگا۔ شعا نے چائے بنا کر کپ اس کے سامنے رکھ دیا۔ جواد اور اسجد خالصتاً کاروباری گفتگو میں مصروف تھے۔
کتنے دنوں بعد دیکھ رہی ہوں تمہیں، ایئر لائن جوائن کرنے کے بعد تو تم جیسے ہم بھول ہی گئے ہمیں۔ نقش شکوہ کر رہی تھی۔ سوری، اب انشاءاللہ آپ کو شکایت کا موقع نہیں دوں گا۔ وہ اسے ناراض نہیں دیکھ سکتا تھا۔ محبتوں سے نہیں بھاگتے بولی، یہ محبت ہی تو جینے کا بہانہ ہوتا ہے۔ پتہ ہے رات میں نے تمہیں خواب میں دیکھا، تم بہت رو رہے تھے۔ اس نے نظریں چرا کر پہلو بدلا۔ صبح میری آنکھ کھلی تو میں نے شور مچا دیا، مجھے گھر جانا ہے۔ مگر علی بضد تھے کہ آج چھٹی ہے، گھر پہ رہو، لیکن آپ شوہر نامدار کو ٹھنگا دکھا کر چلی آئیں۔ بات و چکر زین نے ایک ٹکڑا لگانے پر سب مسکرا دیے۔ نقش نے اس کے شانے پہ ایک دھپ رسید کی۔ دادو کے کیا حال ہیں؟ ان کا رویہ ٹھیک ہوا؟ نقش نے ماں سے پوچھا۔ دادو نے کل پھر ولی سے مس بیہیو کیا ہے، جواب زین نے دیا۔ وہ خاموشی سے گرم چائے کے سپ لے رہا تھا۔ ایک عمر ہو گئی، ہزاروں موسم آئے گئے، مگر دادو کی سوچ نہیں بدلی۔ اس کی آواز میں دکھ کی آمیزش تھی۔ صرف چائے ہی پیے جا رہے ہو، ایک سینڈوچ ہی لے لو۔ فاہرہ نے گفتگو کا رخ موڑ دیا، جیسے اس کے دلی حالات سے آگاہ ہو گئی ہوں۔ جواد کے دوست آئے تھے، وہ اٹھ کر چلے گئے تو اسجد بھی ان کی طرف چلایا۔ ماما شتر بے مہار کی طرح پھر رہے ہیں دونوں، کا انتظام کریں ان کا۔ دونوں کو دیکھ کر نقش نے کہا، آپ کو ہماری آزادی کھٹک رہی ہے؟ ہم علی بھائی سے ٹیوشن پڑھ رہے ہیں، انہوں نے شادی کو مضر صحت قرار دیا ہے۔ زین کی شوخی عروج پر تھی۔ میرا ارادہ زویا کے لیے تھا، مگر بھابی، فاہرہ ادھوری بات کر کے چپ ہوگی، جیسے انہیں اپنی غلطی کا احساس ہو گیا ہو۔ اس نے اس گھڑی خود کو چور محسوس کیا۔ وہ فیشنیبل اور نکچڑی مغرور حسینہ کسی لائق نہیں ہے ماما۔ ممانی سے بات کرنے سے پہلے آپ مجھ سے تو پوچھ لیتی تو میں تب بھی انکار کر دیتا۔ زین کو کل کی باتیں پھر سے تاؤ دلا گئی۔ نقش اس کے شدید رد عمل پہ حیران ہوئی۔ شعاع اسے دھیرے دھیرے بتانے لگی۔ وہ یہاں سے اٹھنا چاہتا تھا، مگر محبت کی اندیکھی زنجیروں سے مجبور تھا۔ لا حول ولا قوت۔ شاباش زین، تم نے بالکل ٹھیک کیا۔ وہ اس کا شانہ تھپکنے لگی۔ پھر کیا سوچا ہے ماما؟ میں تو چاہتی ہوں دونوں بیٹوں کی شادی ایک ہی دن کر دوں، مگر یہ مانتا ہی نہیں۔ فاہرہ نے اس کے بال بکھیر دیے۔ کیوں؟ نقش جیرا کے موڈ میں تھی۔ بھئی آپ لوگ اپنی توپ کا رخ زین کی طرف کریں۔ اس نے جان چھڑائی۔ ٹھیک ہے، پہلے زین کی کر دوں، پھر دیکھتی ہوں تم کیسے بچتے ہو۔ فاہرہ کہتی اٹھ گئی۔ ہاں تو محترم زین صاحب، زویا فیشنیبل نکچڑی مغرور حسینہ ہے، تمہارے خیال میں لڑکی کیسی ہونے چاہیے؟ نقش کا انداز جان لینے والا تھا۔ سبھی زین کی درگت بنتے دیکھ رہے تھے۔ قد اتنا ہو کہ میرے سال چلتی بڑی نہ لگے، بال نہ زیادہ لمبے نہ زیادہ چھوٹے، رنگت نہ گوری نہ کالی، سلونی شام سی ہونی چاہیے۔ زین فراٹے سے بول رہا تھا۔ اب ایسی لڑکی ہم کہاں ڈھونڈے؟ نقش اتارلی ہوئی۔ میرا خیال ہے تم کنوارے ہی رہو گے۔ نقش دل جلانے کو بولی۔ ہے ایک ایسی لڑکی، اس نے دھماکہ کیا۔ سبھی اچھل پڑے، تباولی کے علاوہ۔ وہ اسجد کی چیئر پہ دایاں باوزو پھیلائے مسکراتی نظروں سے سب کو دیکھ رہا تھا۔ لڑکی بھی ڈھونڈ لی فراڈیے، کون ہے وہ؟ نقش برہم ہوئی۔ آپ لوگ جانتے ہیں اسے۔ زین ستانے پہ تلا ہوا تھا۔ اب پھوٹو بھی شعاع چڑھ گئی۔ کسی نے صحیح کہا ہے، بھاوے جتنی ماڈرن ہو جائے، نن کا بھلا نہیں چاہتی۔ نقش تیکھی چتون سے گھور رہی تھی۔ زین ہز اٹھا رہا تھا۔ سمجھ آئے نا، یہ مصروف آپ کی نند لائبہ کو مسز زین بنانے کے موڈ میں ہے۔ خاموش بیٹھے ولی نے کہا تو نقش شواق ایک لمحے کو متحیر رہ گئی۔ زین استعجاب بری نظروں سے اسے گھور رہا تھا۔ تمہیں کب خبر ہوئی؟ بس ہو گئی۔ اس کی بے نیازی قابل دید تھی۔ نظر باز بہن کی نند پہ نظر رکھتے شرم نہ آئی؟ شعاع غیرت دلانے کو بولی۔ جب آپ کو دوست کے بھائی پہ نظر ڈالتے نہیں آئی تو پھر میں تو آپ کا ہی دیور ہوں، آپ ہی کے نقش قدم پر چل رہا ہوں۔ زین کی شوخی پہ شعاع جھیم گئی۔ اسجد خجل ہو کے سر کھجانے لگا۔ شعاع اور نقش کالج فرینڈز تھی، اسی بہانے آنا جانا تھا۔ پھر اسجد اور شعاع ایک دوسرے کو پسند کرنے لگے، سو شادی بھی ہو گئی۔ دونوں کے کہکوں سے شعاع 9-2-11 ہو چکی تھی۔ تمنا بجھ گئی ہو تو دعا مانگی نہیں جاتی، رتوں کی بے ثباتی سے صبا مانگی نہیں جاتی۔ یہ اپنی بے بسی ہے یا اسے اب بے حسی کہہ لیں، بلا کا حبس ہے لیکن ہوا مانگی نہیں جاتی۔ زین جاب جوائن کر چکا تھا، منگنی کی رسم بخیر و بخوبی انجام پا چکی تھی۔ اب شادی کی تیاریاں زور و شور سے ہو رہی تھیں۔ باری باری سبھی نے اسے فون کر کے آنے پر اصرار کیا تھا اور وہ پہلو بچا رہا تھا۔ یہ نہیں تھا کہ وہ ان سب کے لیے دل میں محبت بھرے جذبات نہیں رکھتا تھا۔ اس کے وہاں نہ جانے کی وجہ نانو تھی، جن کی نفرت بھری ایک نظر اسے بھسم کر دیتی۔ وہ بڑے سے بڑے طوفانوں کے آگے تن جاتا تھا، مگر نانو کی ایک نظر اسے بھری ریت کی طرح ڈھہ جانے پہ مجبور کر دیتی۔ فاہرہ نے بہت کوشش کی کہ وہ شادی کو راضی ہو جائے، مگر اس کی نہ ہاں میں نہ بدلی۔ جب بھی شادی کا ذکر نکلتا، وفا خان کی نظریں اپنا تمسخر اڑاتی نظر آتی۔ تباولی، کوئی لڑکی تمہیں اپنا شوہر نہیں بنا سکتی۔ آج بھی وہ وفا خان کی آواز سماعت کے دریچوں میں ادھم مچاتی تھی۔ حجازی نے تو یہاں تک کہہ ڈالا تھا، ولی وفا خان نے تم سے محبت نہیں کی، اس نے صرف فلرٹ کیا تھا۔ محبت انسانوں کو بہت فراخ دل بنا دیتی ہے، محبت نام سے نہیں ہوتی، یہ روحوں کا سنگم ہے۔
پھر بھی اس کا دکھ کم نہیں ہوتا تھا۔ زین کی دھمکی پہ وہ خود کو مضبوط کرتا چلا آیا۔ اسے ڈر تھا سب اسے ڈانٹیں گے، مگر سب نے مسکرا کر ویلکم کہا۔ وہ ان سب کی محبتوں کا مسکروز ہوا جا رہا تھا۔ نانوں کو سلام کرنے کے بعد اس نے شعوری طور پر ان کی نظروں سے بچنے کی کوشش کی۔ اس کی آمد پہ سبھی خوش تھے۔ بہت سے کام اس نے اپنے ذمہ لے لیے۔ مغرب کی اذان ہو رہی تھی۔ وہ نماز پڑھنے جا رہا تھا۔ زین کسی سے اشر پفا کا ذکر کر رہا تھا۔ اس کے مسکراتے لب بھینج کے وہ سست قدموں سے گھر سے باہر نکل گیا۔ جب رب پاک کے آگے سجدہ کرنا ہے تو سب سے پہلے اپنا دل صاف کرو، دل کا بیل نکال دو۔ کسی سے نفرت کرتے ہو تو اس جذبے سے نجات حاصل کرو۔ رب ایسے بندے کو ناپسند فرماتا ہے جو اس کے ہی بندے سے نفرت کرتا ہے۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں ایک دوسرے سے محبت کرنے کا درس دیا ہے۔ ایک دوسرے کو اچھے نام سے یاد کیا کرو۔ اگر تم ایسا نہیں کرتے، دلوں میں بغض اناد رکھتے ہوئے سجدہ کرتے ہو تو رب تمہاری عبادت کو قبول نہیں کرتا، ہماری دعائیں قبول نہیں ہوتی، دلی سکون نہیں ملتا۔ یہ اس وقت ہوگا جب ہمارا دل صاف ہو جائے گا۔ پیش امام صاحب دائرے میں بیٹھے لوگوں سے محو گفتگو تھے، لفظوں کے چراغ جلا رہے تھے۔ تبا ولی کے قدم کانپنے لگے۔ اسی کے گھر میں کھڑے ہو کر وہ اس کے ہی بندے کے بارے میں نفرت سے سوچ رہا تھا۔ کیوں؟ وہ جیسا بھی تھا تو اللہ کا پیارا بندہ۔ اب جب وہ اپنے انجام کو پہنچ گیا تو ایک مرے ہوئے انسان کو برے نام سے یاد کرنے کا اسے کیا حق تھا؟ بھلے اس نے والدیت کے خانے سے اس کا نام خارج کر دیا، مگر تھا تو وہ اشر ہی کی اولاد۔ کیا کہے کہ یہ حقیقت روز آخرت تک بدل سکتی تھی؟ نہیں۔ تب اس نے اپنے رب کے آگے سچے دل سے توبہ کی تھی، اپنی نادانی کی معافی مانگی اور اس کے اندر سکون پھیلتا جا رہا تھا۔ زین نے اس کے تمام دوستوں کو بھی انوائٹ کیا تھا، سبھی نے بھرپور شرکت کی۔ شرجیل اور ایاز بیچلر کی فیس سے نکلنے والے تھے، جبکہ حیدر کا اس کی کزن سے نکاح ہو چکا تھا۔ اس نے زین اور لائبہ کو ماریشیس کا ویزا اور ٹکٹ گفٹ کیے تھے اور زین اسے دعائیں دیتے نہیں تھک رہا تھا۔ ایک بار رونق شہر سے واپس آ کر میں نے اپنا شہر بسایا تنہائی میں۔ ایک بار پھر وہی اس کا فلیٹ تھا، وہی ملک و ہوا کے دوش پہ سفر تھا اور اس کی تنہائی تھی۔ وہ فل یونیفارم میں تھا۔ آج لیٹ ہو گیا تھا کیونکہ فلائٹ لیٹ تھی۔ اپنے فلیٹ کے قریب پہنچا تو دیکھا فلیٹ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ وہ خوش ہو گیا، اسے خبر تھی کہ کون آیا ہے۔ اس کے فلیٹ کی ایک چابی حجازی عمر کے پاس رہتی تھی۔ وہ جب بھی اسلام آباد آتا اس کے فلیٹ میں ضرور قیام کرتا۔ اس کے میٹرس پر دراز وہ دنیا مافیہا سے بے خبر سو رہا تھا۔ کیپ اتارتے اس نے مسکراتی نظروں سے اسے دیکھا، پھر فریش ہونے چلا گیا۔ بلو جینز اور وائٹ بنیان میں تولیے سے بالوں کو رگڑتا کسی ہٹ نمبر کو گنگناتا واپس آیا تو وہ جاگ چکا تھا، مگر کسل مندی سے پڑا ہوا تھا۔ کب آئے؟ تھوڑی دیر پہلے تو میں جاگ رہا تھا جب تمہاری آنکھ لگی تب۔ تم کب آئے؟ شام کا آیا ہوا ہوں۔ اٹھ بیٹھا۔ بزنس کے سلسلے میں آئے تھے؟ تم نے کھانا کھا لیا؟ ہاں میں نے وہیں کھا لیا۔ اور تم؟ اب وہ ڈرائر سے بال خشک کر رہا تھا۔ میں نے اسپگیٹی بنائی ہے، تم ٹھہرو لے کر آتا ہوں۔ حجازی عمر کچن کی طرف مڑ گیا۔ واپس آیا تو ٹرے میں اسپگیٹی، پلیٹیں، سپون، نمک، کالی مرچ اور کروکٹس کا پیکٹ موجود تھا۔ تم خاصے سگر نہیں ہوگے؟ وہ بالوں میں برش کرتے چھیڑنے لگا۔ کیا معلوم کرنے والی نہ آئے، کروانے والی آئے تو اسی کی پریکٹس کر رہا ہوں۔ اس کی مسکراہٹ بے ساختہ تھی۔ کافی دن ہو گئے تم نے کراچی کا چکر نہیں لگایا۔ ممانی گلا کر رہی تھی، تکیے سے ٹیک لگائے آرام دہ حالت میں بیٹھا حجازی عمر کافی کی سپ لے رہا تھا۔ وہ ایک پیس اٹھاتے ہوئے گویا ہوا، ابھی زین کی شادی میں تو گیا تھا۔ اس بات کو 5 ماہ کا عرصہ بیت گیا مسٹر، اور اب زین ابا بننے والے ہیں۔ ریلی اتنے دن ہو گئے؟ وہ اچنبے سے گویا ہوا۔ کیا بے خبری تھی؟ تم ایسے کیوں ہوتے جا رہی ہو ولی؟ کوئی اتنا بھی بے خبر ہوتا ہے کیا؟ کب تک خود کو سزا دو گے؟ بھول نہیں سکتے تم وفا خان کو؟ بھول چکا ہوں اسے۔ وہ سیدھے ہاتھ کی شہادت کی انگلی مگ کے کنارے پھیرتا رہا۔ جھوٹ جب بھول چکے ہو تو اسے تو کیوں شادی سے مسلسل انکاری ہو؟ کیوں اس کی راہ تک رہے ہو جو تمہیں چھوڑ کر چلی گئی؟ تم نے تو اب تک اسے ساتھ کیوں رکھا ہوا ہے؟ وہ لوٹ کر آنے والی ہوتی تو جاتی کیوں؟ آئی تھنک اس نے شادی بھی کر لی ہوگی اور گرہستی میں مشغول ہوگی۔ اس نے احتجاب بری نظروں سے اسے دیکھا، حالانکہ اس نے حجازی عمر سے بھی یہ بات پوشیدہ رکھی تھی کہ اس نے وفا خان کو لندن میں دیکھا ہے، اس کی ایک پیاری سی بیٹی ہے، اور خود ہی سب جان گیا تھا۔ وہ شرجیل اور ایاز ٹھکانے لگنے والے ہیں۔ کب لگ رہے ہیں؟ اس نے پیشانی پہ بکھرے بال دونوں ہاتھوں سے اوپر اٹھائے۔ دونوں کی شادی کمنگ منتھ میں متوقع ہے۔ دونوں کی یہی کوشش ہے ڈیٹ کلیش نہ ہو۔ حیدر کب رخصتی کروا رہا ہے؟ آئی ڈونٹ نو۔ وہ بے مزہ ہو رہا تھا۔ در حقیقت تبا ولی کی تنہائی نے اسے اس نہج پر سوچنے پر مجبور کر دیا تھا۔ خالی ویران اجاڑ فلیٹ میں اس نے گہری خاموشی دیکھی تھی۔ در و دیوار دہائی دیتے محسوس ہوئے تھے۔ سب کی شادی کے پیچھے پڑے ہو، تم بتاؤ کب کر رہے ہو؟ مسلسل سوال کر کے وہ اس کا دھیان خود پر سے ہٹا رہا تھا۔ حجازی پرجوش کی نتاشا میں انمول تھا، مگر وہ لوگ برادری سے باہر شادی کرنے پر تیار نہیں تھے۔ 21ویں صدی میں رہ کر بھی لوگ ذات برادری کے چکر میں پڑے ہوئے ہیں۔ مجھے بھی چاہے 10 بار پرپوزل بھیجنا بھرے بھیجوں گا، مجھے شادی نتاشا سے ہی کرنی ہے، وہ بھی پورے باوقار طریقے سے۔ ویری گڈ، اس نے اسے سراہا۔ چل باہر واک کر کے آتے ہیں۔
وہ اٹھ کر شرٹ پہننے لگا۔ واپس کب جائے گا تو؟ گریبان کے بٹن بند کر کے اب وہ رسٹ واچ باندھ رہا تھا۔ کل سانس خارج کرتے حجازی عمر نے بے ساختہ اس کی خوشیوں بھری زندگی کے لیے دعا کی۔ 6 ماہ بعد اس کی کراچی آمد ہوئی تھی۔ وہ ان کے نرگے میں بری طرح پھنس گیا تھا۔ سب یوں جم کر بیٹھے تھے جیسے اس کی شادی کروا کر ہی اٹھیں گے۔ فاہرہ نے تو یہاں تک کہہ دیا، اگر تم نے ہاں نہیں کی تو میں تمہاری شکل نہیں دیکھوں گی۔ بطور احتجاج 2 دن کسی نے اس سے سیدھے منہ بات نہ کی اور وہ ان کی محبتوں سے ہار گیا۔ وہ سب اس کی تنہائی دور کرنے کے خواہاں تھے۔ بنجر اور ویران زیست میں بہار لانے کی تمنائی تھی، اس کی بھلائی چاہ رہے تھے۔ وہ کب تک ان لوگوں کی محبتوں کی آزمائش میں ڈالتا، کب تک ماضی کی دھول میں اٹا رہتا؟ اس نے دل سے ہر یاد جھٹک دی، تمام نقش مٹا دیے۔ وفا خان سے وابستہ ہر تلخیات کو مٹانے کا فیصلہ کر لیا۔ تمہیں بھول جانے کا وعدہ کیا ہے، سنو میں تمہیں بھول جانے لگا ہوں۔ اس نے ہتھیار ڈال دیے۔ جھکے سر کے ساتھ اس نے فاہرہ سے کہا تھا، مومانی آپ لوگ جس لڑکی سے چاہے میری شادی کروا دے، لیکن اسے میرے ماضی سے ضرور آگاہ کر دیجیے گا پلیز۔ کسی کی تمسخرانہ نگاہیں برداشت کرنے کی ہمت نہیں ہے مجھ میں۔ اگر وہ لڑکی اور اس کی فیملی مجھے میرے ماضی کے ساتھ قبول کرتی ہے تو مجھے کوئی اعتراض نہیں۔ اس نے فیصلہ کر لیا تھا، وہ اپنی زندگی میں داخل ہونے والی لڑکی کو بھرپور رفاقت سے نوازنا چاہتا تھا۔ میں صابروں کے قبیلے سے ہوں، مگر میرا رب وہ محتسب ہے، سارے حساب رکھتا ہے۔ اگر یہ کہا جائے زندگی مکافات عمل کا دوسرا نام ہے تو بیجا نہ ہوگا۔ ہم جو کرتے ہیں خواہ اچھا یا برا، رد عمل ہمارے سامنے آ جاتا ہے۔ چاہنے کے باوجود دل دکھانے والے کو سزا نہیں دے سکتے۔ ہماری بے بسی صبر اسے مخفی نہیں، بے آواز آہیں وہ سن لیتا ہے۔ جب وہ احتساب کرتا ہے تو کہیں امان نہیں ملتی۔ اسے آئے دوسرا دن تھا جب کراچی سے کال آ گئی کہ نانو کا ایکسیڈنٹ ہو گیا ہے۔ بایاں پیر بری طرح کچلا جا چکا تھا۔ نانو نے ہمیشہ اس سے نفرت و بیزاری کا اظہار کیا تھا۔ اس کے دل میں نشتر چبھوئے تھے، مگر وہ ان کی عزت کرتا تھا، ان سے محبت کرتا تھا۔ اطلاع پہ بھاگا چلایا۔ اس عمر میں بھی نانو کی صحت قابل رشک تھی۔ ہمیشہ کی طرح وہ رات کو واک کرنے نکلی۔ ملازم ساتھ تھا، مگر مخالف سمت سے آنے والی تیز رفتار گاڑی ان کا پیر کچلتی چلی گئی۔ گھٹنے تک ہڈی چور ہو گئی تھی۔ ڈاکٹر نے یہی کہا تھا، ٹانگ کاٹنے کے سوا کوئی چارہ نہیں۔ گروفر سے چلنے والی نانو ویل چیئر کی زینت بن گئی۔ سب کی آنکھیں ان کی بے بسی پہ اشک بار تھیں۔ تباولی سرخ آنکھیں لیے سب دیکھ رہا تھا۔ نانو کو اس انداز میں دیکھنا اسے دکھ دے رہا تھا۔ قسمت پہ کسے زور ہے، سب قسمت کے آگے راضی برضا ہو گئے، مگر وہ ان کا سب سے زیادہ دھیان رکھتا تھا۔ نانو اس سے بات نہیں کرتی تھی، مگر وہ ان کے آگے پیچھے ہی پھرتا تھا۔ کئی بار انہوں نے اسے بری طرح ڈانٹ دیا اور وہ سر جھکائے ان کے تانے سنتا رہا۔ اس کی مسلسل تیمارداری نے آخر پتھر میں جھونک لگا دی۔ وہ اب ان کو دوا کھلا رہا تھا اور انہوں نے خاموشی سے کھا لی تھی۔ اس کے چہرے پہ روشنیاں پھوٹ پڑی۔ انہیں ٹائم پہ دوا کھلانا، مرہم لگانا اس نے اپنے ذمہ لے لیا تھا۔ ایک خاموش معاہدہ ہو گیا تھا دونوں کے درمیان۔ گھر والے نانو کے راضی ہو جانے پہ خوش تھے۔ دادو یہ ٹیبلٹ آپ کب لیتی ہیں؟ شعا ڈھیر ساری دوائیاں اٹھائے چلی آئیں۔ مجھے نہیں پتا، تبا سے پوچھو۔ ان کے منہ سے بے ساختہ نکل گیا۔ شعا نے حیرت سے اپنی مسکراہٹ ضبط کی۔ وہ تو جا چکا ہے، پہلے ہی کافی چھٹیاں ہو گئی تھی اس کی۔ آپ کو یاد تو ہوگا ولی کون سی دوا کب دیتا ہے؟ شعا کو مشکل ہو رہی تھی۔ پہلے یہ ڈیوٹی تباہ ولی انجام دیا کرتا تھا۔ اس کی کال آ گئی تو اسے جانا پڑا۔ جاتے سمے اس نے شعا کو دعاؤں کے اوقات سمجھا دیے تھے، مرہم کون سا کس وقت لگانا ہے، مگر اتنی ساری دوائیوں نے اسے سب بھلا دیا۔ اب وہ مشکل میں گھر گئی تھی۔ وہ خود ہی کھلاتا تھا، اسی سے جا کے پوچھو، مجھ سے کلام کرنے کی کوئی ضرورت نہیں۔ نانو ان دنوں بے حد چڑچڑی ہو رہی تھی۔ اتنے دن اس نے تیمارداری کی تھی، رات کے کسی بھی پہر جگانے پر اس کی پیشانی پہ ایک بھی بل نہیں آتا تھا۔ غیر محسوس طریقے سے وہ اس کی عادی ہو گئی تھی۔ اس کا دل بہلانے کو وہ اخبار، رسالے، اشعار اور اقتباس سنایا کرتا تھا۔ جب سے وہ گیا تھا وہ خود کو اپاہر سمجھ رہی تھی۔ کوئی ڈھنگ کی جاب کرنے کو نہیں ملی اسے۔ ہوا میں اڑنے کا زیادہ ہی شوق ہے۔ نہ کوئی راستہ نہ روڈ، نظر ناب ہوتی تو کبھی اپنے لخت جگر کو پائلٹ نہ بننے دیتی۔ کتنی ڈرپوک ہوا کرتی تھی وہ۔ اس کے بیٹے کی حفاظت کرنا، اللہ، وہ خود کلامی کے انداز میں دعا گو تھی، مگر شعا نے سن لیا۔ اوپر والے کے کھیل نرالے ہیں، کب کہاں کسے چیت کر دے، انسان کے فہم سے بالاتر ہیں اس کے انداز۔ شعا کے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا کہ وہ اسے فون کرے۔ رابطہ ملتے ہی اس نے نانو کی خیریت دریافت کی تھی۔ اس کے انداز میں وارفتگی نمایاں تھی۔ پھر وہ شعا کو دعاؤں کا طریقہ استعمال بتانے لگا۔ وہ نانو کا خیال رکھنے کی تاکید کر رہا تھا، دل بہلانے کے گڑ بتا رہا تھا۔ اسپیکر سے آتی اس کی آواز نانو کو شرمسار کر گئی۔ کتنا تڑپتی ہوگی میری زرناب کی روح، اس کے جگر گوشے کے ساتھ میں نے کتنا برا برتاؤ کیا تھا۔ صحیح کہتے ہیں لوگ، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ اس معصوم کی آہ لگی ہے مجھے۔ نانو خود احتسابی کے عمل سے گزر رہی تھی، اور جب وہ انہیں دیکھنے آیا تو نانو نے ہاتھ جوڑ کر گزشتہ رویے کی معافی مانگ لی۔ وہ اسے پیار کر رہی تھی، واری صدقے ہو رہی تھی۔ وہ ساکت رہ گیا۔ نانو کے بدلنے پہ اسے بے حد سکون نصیب ہوا۔ نفرت کا بے بنیاد وجود صفحۂ ہستی سے مٹ چکا تھا۔ تیری شادی کی باتیں چل رہی ہیں آج کل بیٹا، سو تیرا صاف ستھرا ہر گھڑی ہونا ضروری ہے۔ میرا مطلب مہینوں تک نہ ہو فرصت نہانے کی، تو پھر ہفتے کے ہفتے ہاتھ منہ دھونا ضروری ہے۔
गीले बालों में उंगलियां चलाते उसने लॉन में कदम रखा जहां सब शाम की चाय पी रहे थे। यकीनन उसकी शादी का मौजू ज़ेरे गुफ्तगू था। सो उसे देखते ही जैन की तबीयत भड़क उठी। इस सिचुएशन पे उसने बड़ा हस्बे हाल शेर पढ़ा था। अल्हम्दुलिल्लाह, दिन में 2 बार नहाता हूँ, तुम्हारी तरह नहीं हूँ जिसे ये भी याद नहीं रहता कि पिछली बार कब नहाए थे। मूड उसका भी खुशगवार था। सभी मुस्कुरा दिए। हाँ, अब इनके मुंह में भी ज़ुबान आ गई। जैन के लिए खामोश रहना सबसे बड़ी सज़ा थी। लाइबा, तुम्हारे पास कोई इलाज नहीं है इसे चुप कराने का? इनफैक्ट जैन जैसे शोहर रखने वालों को तो तमाम गुण आने चाहिए। उसके लहजे में खनक थी। लाइबा झीम गई। जैन को तो लाइबा संभाल ही चुकी है। हमारी हमदर्दी तो उस अनदेखी लड़की के साथ है। तुम्हें संभालने के लिए न जाने से कौन कौन से गुण सीखने पड़ेंगे, क्योंकि तुम तो अमरती की तरह सीधे हो। शुआ ने भी लब कुशाई की। नानू ने मोहब्बत पाश नज़रों से उसके खिले चेहरे को देखा। फाहरा के दिल में इत्मीनान उतरने लगा। सब नोक झोंक में मसरूफ़ थे। तभी फाहरा ने बताया कि उन्होंने उसके लिए लड़की ढूंढ ली है। शुआ की दूर पड़े की रिश्तेदार है। उसने कोई एतराज़ नहीं किया। उसने फिर वही जुमले दोहराए थे कि उसका माजी न छुपाया जाए। शुआ सर हिलाकर उसे तस्वीर पकड़ा गई। सारीना नाम है इसका। लड़की पूरे तमाद और मुखलिस है। इंग्लिश लिटरेचर में मास्टर्स कर रखा है। शुआ हंसती हुई बाहर निकल गई। डार्क पर्पल सूट में मोतिया के फूल कानों में पहने भरी भरी झील सी आंखों वाली सारीना उसे अच्छी लगी थी। समन ने नीम अंधेरे कमरे में कदम रखा तो कुछ लम्हे तो उसे कुछ नजर न आया। अंधेरे से मायूस हुई तो उसने आगे बढ़कर खट से फनूस रोशन कर दिया। दरीचे से लगकर खड़ी वो एक पुरसोज गज़ल लग रही थी। रोशनी फैल जाने पे उसने गर्दन मोड़ कर आने वाले को देखा। समन को देखकर फीलिक की मुस्कुराहट लबों पे सजाती दरीचे से हटकी। आओ बैठो, मैं बैठने नहीं तुमसे लड़ने आई हूँ, वो तनिक कर बोली। तेवर खासे बिगड़े हुए थे। मुझ में तो ज़रा स्टेमिना नहीं है लड़ने का। चलो तुम्हारी जीत मेरी हार। वो दिल सोज अंदाज में मुस्कुराई। मत मुस्कुराया करो, यूँ तुम्हारी आंखों के समंदर में छुपा तलातम वाज़ेह दिखाई देने लगता है। लब दबाकर वो पलकों में ठहरे मोती चुनने लगी। ऐसा कब तक चलेगा सारी? उसकी हालत ने समन को ठंडा कर दिया, वरना आंटी से मिलने के बाद उसे इस पे बेतरह गुस्सा आया था। मैं तो तुम्हारी पिटाई करने आई थी, तुम्हें सख्त सुस्त कहने आई थी। मरे हुए को क्या मारना, वो आबदीदा थी। ज़िंदगी में कितने ही रंग आते हैं। एक बात को जहन पे मुसलसल सवार रखना सेहतमंद जहन की निशानी नहीं है। इतनी मुश्किल मिजाजी भी अच्छी नहीं होती। वो खामोशी से आंखें रगड़ रही थी। जानती हो आंटी ने मुझे आज क्यों बुलाया है? यकीनन उन्होंने तुम्हें मुझे कायल करने को भेजा है। 1000 बार कह दिया मुझे शादी नहीं करनी। वो गुस्से से उखड़ गई। क्यों नहीं करनी? कब तक करोगी इंतज़ार? तुम बहुत भी वाकिफ़ हो, उसकी ज़िंदगी में कोई और है। उसे तुम्हारे जज्बों की खबर नहीं। वो तुमसे मोहब्बत नहीं करता। फिर तुम्हारे इनकार को किस ज़ुमरे में रखा जाए? समन तल्ख हो गई। सर आपका पीछा फजूल है। सारी भूल जाओ उसे। वो तुम्हारे नसीब में नहीं था। उसकी मोहब्बत तुम्हारे नाम नहीं लिखी कातबे तकदीर ने। प्लीज़ समन, प्लीज़ कुछ मत बोलो। अंदर एक आग लगी हुई है। तुम घर बसा लो। जीवन साथी की मोहब्बत से ये आग खुद बुझ जाएगी। नहीं बुझ सकती समन, तुम्हें कैसे समझाऊं? वो सख्त बेबस थी। तुम इकलौती औलाद हो अंकल आंटी की। वालदैन के हकूक तुम पर भी हैं। क्यों बुढ़ापे में ख्वार करना चाह रही हो? मैं शादी किसी कीमत पे नहीं करूंगी, सुना तुमने? वो कुछ सुनने को तैयार नहीं थी। तो फिर ठीक है, अगर मुझे कुछ हुआ तो इसकी जिम्मेदार तुम होगी। सोच लो, आज की रात है तुम्हारे पास, कल शायद तुम्हें तुम्हारी माँ नजर ना आए। उसकी मामा उसी वक्त कमरे में आई थी। जैसे आई थी वैसे ही चली गई। मामा? उसकी आवाज़ भी ना निकल सकी। समन चुपचाप उसे अश्क बहाते देख रही थी। जाओ समन, मामा को कह दो मैं हार गई, कर दे मेरी शादी। मौत तो आनी ही है। मन तो किसी के नाम से जुड़ते ही मर जाएगा, तन भी सही। जाओ कह दो राह मोहब्बत में मैंने सब कुर्बान किया। लहजा टूटा बिखरा हुआ था। समन ने लब कुचलकर लिफाफे में बंद तस्वीर उसे पकड़ाई। लिफाफे से निकाले बिना उसने तस्वीर के टुकड़े कर दिए। वो दोनों बचपन की दोस्त थी। ए लेवल तक दोनों ने साथ पढ़ा था। फिर समन की शादी हो गई और वो ब्याह कर दूसरे शहर चली गई। शादी के बाद भी उसने तालीम का सिलसिला जारी रखा था। ऑनर्स में वो अकेली ही थी, यहाँ तक कि उसने मास्टर्स भी कर लिया। समन के शोहर का ट्रांसफ़र कराची हो गया। इस तरह दो बिछड़ी दोस्त एक बार फिर मिल गई। तब उसने बताया कि उसे मोहब्बत होगी, लेकिन जिससे हुई वो किसी और में इन्वॉल्व है। इस एक तरफा मोहब्बत में समन ने ध्यान न दिया। उसका ख्याल था उसके सर से मोहब्बत का भूत उतर जाएगा। भला एक तरफा मोहब्बत भी कोई असर रखती है, मगर ये उसकी खाम ख्याली निकली। गुजरते वक्त ने उसे बता दिया वो कितनी साबित कदमी से महवे इंतज़ार है, मगर उसका इंतज़ार ही रहा। मदीहा और रज़ा साहब इकलौती बेटी का घर बसाने के लिए कोशा थे, मगर वो राज़ी नहीं थी। बिलाहर उसकी हठधर्मी ने मदीहा को ब्लैकमेलिंग पे मजबूर कर दिया। ये गुर कारगर गया था। वो बेदिली ही से सही राज़ी होगी। सारी यूँ खुद को अजियत देकर तू अपना नुकसान कर रही है, भूल जाओ उसे। समन ने माइयों के जर्द जोड़े में उसे अफसुर्दा देखते जैसे इस्तदा की। गेंदे की कंगन कलाइयों से नोचते उसने मजरूह लहजे में कहा था, उसे भुलाना ही अव्वल तो दस्तरस में नहीं, जो इख्तियार में होता तो क्या भुला देते। समन को उसकी दीवानगी से खौफ आने लगा। उसकी शादी पर फारहा ने हर अरमान पूरा किया। दुल्हन
बनी सारीना रुखसत होकर हुजला हरूसी में आ चुकी थी और अब भरे कमरे में मुंह दिखाई की रस्म हो रही थी। वली की आंखों में कुछ गिर गया था, वो उसे निकालने को कोशा था। तू सामने है तो फिर क्यों यकीन नहीं आता? ये बार बार जो आंखों को मल के देखते हैं। जैन ने उसकी कोशिश पे ये शेर पढ़ा तो उसके गुनगुनाने पे कमरे में मौजूद सभी ने कह कहा लगाना फ़र्ज समझा। मूवी कैमरे की लाइट आंखें चुधिया रही थी। उसने सुर्ख रंगों में ढले वजूद को चोर नज़रों से देखा। पता नहीं घूंघट ही कुछ ज़्यादा लंबा था, ये दुल्हन ज़्यादा शर्मीली वाक़या हुई थी, जो बुत की तरह आहिस्तादा थी। उसने पहलू में मौजूद तबा को देखने की बिल्कुल भी कोशिश न की। वली भाई ज़रा सबर, अभी सब यही है। लाइबा ने उसकी चोरी पकड़ ली। वो एक अदद खूबसूरत बेटे की अम्मा बन गई थी और जैन की रफाकत में पटर पटर बोलने लगी थी। आखिर कब तक रहेंगे ये? उसने भी बेताबी का मुजाहरा किया। कमरा कहकहों से गूंज गया। वो मुस्कुराते हुए बालों में उंगलियां फेरकर सबको अपनी हाजिर जवाबी से महसूस कर रहा था। दुल्हन बनी सारीना की समात में सारे अल्फाज गूंज रहे थे। उन्हें समझने से कासिर थी। शगुफ्ता जुमले बजला संजी, उसे फ़कत ट्रेन का शोर लग रही थी। वो हकीकतन हवासों में नहीं थी। कब निकाह हुआ, किससे हुआ, कहाँ निकाह नामे पर साइन किया, कब अब्बल का आंगन छोड़ा, उसे कुछ एहसास नहीं हुआ। डिमी की तरह वो सारे अमल से गुजर गई थी। थोड़ी देर बाद फाहरा ने कमरा खाली करने को कहा। आप कहाँ चले दुल्हा मियाँ? लड़कियों के जमे खफीर से एक निस्वानी आवाज़ ने सवाल किया। क्या आप क्यों पूछ रही हैं? सारे हकूक तो इन मोहतरमा के नाम महफूज हो गए हैं जो खामोश हैं। वो कौन सा कम था? दूबदू जवाब देकर शुआ की तलाश में निकल गया। वो रुके हुए मेहमानों के लिए सोने का बंदोबस्त करवा रही थी। उसका हाथ थामे वो उसे पुरसकून गोशे में ले आए। भाभी, मैंने जो कहा था आपने कर दिया ना? क्या कहा था? शुआ को याद ना आया। मैंने सरीना और उसकी भैमनी को मेरे माजी से आगाह कर दिया था ना? नहीं भाभी। एक लम्हे में उसके असाब जवाब दे गए। उसे शुआ से इस धोखेबाजी की उम्मीद नहीं थी। मैंने आपको बार बार याद दहानी करवाई थी। उसके चेहरे पे यह अखलाक सन्नाटा छा गया। पागल मत बनो वली, गड़े मुर्दे उखाड़ने की आखिर ज़रूरत ही क्या है? शुआ समझाने वाले अंदाज में गोया थी। जाने वो सफाई में क्या क्या बोल रही थी, उसे सुनाई नहीं दे रहा था। कुछ लम्हे कबल वो बहुत खुश था कि सारीना हकीकत जानकर उसकी ज़िंदगी में दाखिल हुई है, लेकिन ये ख्वाब बहुत थोड़ी देर चला और फिर टूट गया। वफ़ा खान की हंसी उड़ाती नज़रें जिगर के आर पार हो रही थी। वो उस पर उंगली उठाकर ज़ोर ज़ोर से कह कहे लगा रही थी। तुम किसी के दोस्त तो बन सकते हो बोली, मगर कोई लड़की तुम्हें अपना शोहर नहीं बना सकती। वफ़ा खान की बाज़गश्त समात में पिघले शीशे की तरह लग रही थी। बेदर्दी से लब चबाते उसने कर्ब से आंखें मीच ली। वली, मेरी बात तो सुनो। शुआ को इतने शदीद रिएक्शन की तवक्का नहीं थी। आपने मेरे साथ बहुत बुरा किया है भाभी, मैं शायद आपको कभी माफ़ ना कर सकूं। वो मुज़म्मिल कदमों से राहदारी में चला गया। शुआ सन्नाटे में गिर गई। उसने तो उसकी खुशी के लिए इस सच को छुपाया था। उसकी नीयत से उसे दिख देने की तो नहीं थी। ज़िंदगी भर तेरे दागों से रहे शर्मिंदा और तू वो है कि सदा आईना खाना मांगे। बाज़ लोगों के नसीब में भरपूर खुशी नहीं होती। उसने जब भी दिल से मुस्कुराने की कोशिश की, कांटे दिल में चुभ गए थे। वो बचपन से ना करदा गुनाहों का तावान देता आया था। मोहब्बत बिला में दबीस खामोशी थी, जो इस बात की दलील थी सब सो चुके हैं। बालकनी में खड़ा कब से वो अनदेखी आग में धराधर जल रहा था। उसके अंदर बाहर बला का हब्स था। अंधेरी रात की तरह दिल में भी तारीकी थी। जहार सो घुप अंधेरा था। तमाम दोस्त चले गए थे। हजाजी उसकी मुस्कुराहट पे मुतमिन था और अब शायद वो पूरी रात सबक हवा के संग गुजार देता। तभी जैन उसे ढूंढता चलाया और उसे उसके कमरे के बाहर छोड़ गया। उसका दिल किसी तौर अंदर जाने को आमादा नहीं था। सुहाग की सेज पे जैसे काले नाग निकल आए थे। मोतिया गुलाब की मुअत्तर खुशबुएं जहर लग रही थी, लेकिन सारी रात वो बंद दरवाजे के सामने खड़े होकर तो नहीं गुजार सकता था। पट धकेल कर उसने अंदर कदम रख दिए। किस धड़ल्ले से वो अपने बेडरूम में दंदनाता फिरता था और अब जैसे कदम कदम पे जंजीर बज रही थी। अपना आप चोर बन गया। मासूम लड़की को धोखा देने के एहसास ने उसे अपनी ही नज़रों में गिरा दिया था। होश उड़ाने की हद तक हसीन सारीना रूसी रूप में उसके बेड पे नीम दराज थी। इसी बेड पे जिसका कल तक वो बिला शिरकत गैर मालिक हुआ करता था और निकाह के बाद वो इसकी हिस्सेदार बन गई थी। पता नहीं मारे थकन के उसकी आंख लग गई या वही आहिस्तगी से आया था। भाभी, आपने मेरे साथ अच्छा नहीं किया। उसने फिर शुआ के तस्वुर से शिकायत की। सारीना की पलकें बंद थी। एक हाथ सीने पे धरा था जबकि दूसरा हाथ सर के ऊपर था। आरास्ता पैरास्ता क़यामत ख़ेज़ हुस्न गाफिल था। अपनी निगाहों को चुराते हुए उसने मुजरमाना एहसास से नज़रें फेर ली। वो इस वक्त तन्हाई का मुतमन्नी था, मगर ऐसा किस तौर मुमकिन था? रबिश झुंझलाते हुए उसने साइड पर पड़ा बुके ड्रेसिंग टेबल पर दे मारा। लाइन से लगी तमाम चीज़ें टन टन करती सजदा रेज हो गई। शोर से सारीना की आंख खुल गई। खाली खाली आंखों से नासमझ अंदाज में वो गिरदोनवाह का जायजा ले रही थी। आई एम सॉरी, आप डिस्टर्ब हो गई, चाहे तो चेंज करके सो सकती हैं। तबावली कदरे खजलत नजर आ रहा था। सपाट नज़रों भींचते लब के साथ वो गोया था। फिर वॉशरूम में बंद हो गया। सारीना आंखें फाड़े बंद दरवाजे को घूरे जा रही थी। उसे लगा उसके दिमाग ने काम करना छोड़ दिया हो। वो साकत रह गई। वलीमे के अगले रोज़ ही उसने अपनी रवानगी का ऐलान कर दिया। फाहरा और नाना ने बहुत वावेला मचाया, मगर वो अपने मौक़िफ़ से एक इंच ना हटा। अकेले जाने पर भी फाहरा को एतराज़ था। वो फ्लैट सेट नहीं है
کہہ کر ٹال گیا۔ فاہرہ نے اس کا سامان پیک کرنے کی ذمہ داری سارینہ کے سپرد کر دی۔ وہ بیڈ روم میں داخل ہوا تو وہ بیڈ پر سارے کپڑے پھیلائے گھٹنوں میں سر جھکائے بیٹھی تھی۔ وہ راکنگ چیئر پہ میگزین لے کر بیٹھ گیا۔ حقیقتاً اسے سارینہ کی خاموشی پہ حیرانگی ہو رہی تھی۔ اس نے شکایت میں ایک حرف نہیں کہا تھا۔ سسکی پہ اس نے پلٹ کر دیکھا۔ آپ رو کیوں رہی ہیں؟ جواب نہ پا کر اس نے چہرے کے آگے میگزین تان لیا۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں آپ کے ساتھ چلوں؟ وہ اچھل پڑا۔ سر اٹھائے وہ معصومیت سے پوچھ رہی تھی۔ کل سے آج تک ان کے مابین کتنی باتیں ہوئی تھیں؟ وہ انگلیوں پہ گن سکتا تھا، مگر اب محترمہ کا انداز ایسا تھا جیسے برسوں کی شناسائی ہو۔ کتنے دھڑلے سے وہ سوال کر رہی تھی، کتنا استحقاق تھا نظروں میں۔ وہ اس کی بھیگی متورم گلابی آنکھوں، شبنمی رخساروں، اداس لبوں کو تحیر سے دیکھ رہا تھا۔ کیا وہ اتنا اہم تھا کہ کوئی دوشیزہ اس کے لیے اشک بہاتی؟ مقام حیرت تھا اس کے لیے۔ نگاہ کے پنچھی کو قید کر کے اس نے نخوت سے سوچا، محترمہ کو میری اصلیت پتہ چل جائے تو یہ نگاہیں مجھ پہ ہنسیں گی۔ اس کے اعصاب تنکے۔ اس کا جواب نہ پا کر وہ شرٹ طے کر رہی تھی۔ وہ چوری چوری اس کا جائزہ لے رہا تھا۔ کپڑے سلیقے سے بیگ میں رکھ کر اس کی طرف دیکھا۔ کچھ اور بھی پیک کرنا ہے؟ اس نے نفی میں سر ہلایا۔ بیگ کی زپ بند کر کے اس نے سوال کیا، کب آئیں گے؟ اگلا سوال پہلے سے بھی زیادہ زوردار تھا۔ وہ چکرا کے رہ گیا۔ جب میرا دل چاہے گا۔ اور کب چاہے گا آپ کا دل؟ یا اللہ، یہ کیا بلا پیچھے پڑ گئی ہے؟ وہ اس کی جسارت پر حیران تھا۔ وہ بلا جھجک اس کی کالی بھورا آنکھوں میں دیکھ رہی تھی۔ بھیگی پلکوں کا سحر بدمست کر رہا تھا۔ دل کو ڈپٹ کر چپت لگاتے اس نے چڑھ کر کہا، کیا سوال پہ سوال کرنا آپ کا مشغلہ ہے؟ اور فضا کھنکتی ہوئی ہنسی سے تادیر گونجتی رہی۔ بھیگی پلکوں کے ساتھ ہنسی کے دل فریب سر بکھیرتی وہ اسے آزمائش سے دوچار کر گئی۔ آپ کو سوال اچھے نہیں لگتے تو یقیناً آپ اچھے اسٹوڈنٹ نہیں رہے ہوں گے۔ کیا لڑکی تھی؟ پل میں تولا پل میں ماشا۔ باغی نگاہ اسے چھو کر لوٹ آئی۔ اسے سی آف کرنے سب برآمدے تک آئے تھے۔ سارینہ اسے کہیں دکھائی نہ دی۔ شانے اچکا کر وہ نانوں کی طرف جھک گیا۔ جلد آنا بیٹا، سارینہ اب تمہاری ذمہ داری ہے۔ اس کے سر پر ہاتھ پھیرتے ہوئے وہ بولی۔ وہ غائب دماغی سے سر ہلا کے رہ گیا۔ سب سے مل کر شعاع کے پاس سے غیر محسوس طریقے سے ہٹ گیا۔ شعاع سے بول چال بند تھی اور کسی کو خبر نہ تھی۔ شعاع اس گھڑی خود کو قصوروار گردان رہی تھی۔ وہ روش سے گزر رہا تھا، تبھی پھولوں کی بار سے خوشنما تتی کی طرح سارینہ نکل آئی۔ اس وقت اس نے ریڈ سوٹ زیب تن کر رکھا تھا۔ کالے گھنے بال پشت پہ کھلے ہوئے تھے۔ اس کے قدم تھم گئے۔ جا رہے ہیں؟ دھیمی آواز میں سوال کیا۔ نظروں کی بے قراری چھپی نہ رہ سکی۔ بلیک جینز شرٹ میں ملبوس تباولی کو محبت پاش نظروں سے دیکھتے اس نے بند مٹھی اس کے سامنے کھول دی۔ گلابی ہتھیلی میں سرخ گلاب کی کلی مہک رہی تھی۔ آپ کے لیے۔ اس کے لب ہولے سے ہلے۔ اس نے ایک لحظے کو اس کی صورت دیکھی، پھر خاموشی سے کلی اٹھا لی۔ اسے ایسے نہیں، ایسے رکھتے ہیں جناب۔ اس نے کلی ہاتھ سے لے کر جیب پر لگا دی۔ وہ دم بخود اس کی حرکت دیکھتا رہ گیا جبکہ وہ کہہ رہی تھی، مجھے کپل ایک جیسے رنگوں میں اچھے لگتے ہیں۔ اشارہ اپنے ریڈ سوٹ کی طرف تھا۔ اس نے اپنے سراپے پر نظر ڈالی۔ بلیک جینز شرٹ پہ ریڈ کلی سجا کر اس نے میچنگ کمپلیٹ کر لی تھی۔ میں انتظار کروں گی۔ لب دھیرے سے ہلے۔ اس کی سانسیں سینے میں اٹک گئیں۔ جھیل سی آنکھوں میں دیکھتے وہ ڈول گیا۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ آنکھوں پہ ڈارک گلاسز چڑھاتے وہ پورچ کی طرف بڑھ گیا۔ وہ اس کے پیچھے پورچ تک آئی۔ گاڑی نکلنے لگی تو اس نے جانے کس جذبے کے زیر اثر اسے مڑ کر دیکھا۔ وہ اسے ہی تک رہی تھی۔ اللہ حافظ۔ وہ فقط یہی کہہ سکا۔ اس کے لب مسکرا دیے۔ اللہ حافظ۔ تیرے جیسی آنکھوں والے ساحل پر جب آتے ہیں، لہریں شور مچاتی ہیں، لو آج سمندر ڈوب گیا۔ کیا ایسا نہیں ہو سکتا کہ میں آپ کے ساتھ چلوں؟ صدا چاروں طرف گونج رہی تھی۔ کیسی عجیب خواہش تھی۔ دریچے سے ہٹ کر وہ سر کے نیچے دونوں ہاتھ رکھ کے دراز ہو گیا۔ دریچے کے پردے سمٹے ہوئے تھے۔ پورا چاند جھرونکوں سے جھاگ رہا تھا۔ جب کبھی ستارے اسے شرارت سے دیکھتی تو وہ بادلوں کے سینے میں چھپ جاتا۔ کب آئیں گے؟ نیم اندھیرے کمرے میں خوبصورت صدا گونجی، پھر آنکھوں میں نمی کی جلد رنگ بجاتے کہے نے فضا کو سحر میں لے لیا۔ اس نے تکیے کے نیچے سے کلی نکالی جو اب سوکھ چکی تھی۔ آپ کے لیے۔ قریب ہی سرگوشی ہوئی۔ وہ اس کے لب مسکرا دیے۔ اسے ایسے نہیں، ایسے رکھتے ہیں جناب۔ اس کی حرکت یاد آ گئی۔ مجھے کپل ایک جیسے رنگوں میں اچھے لگتے ہیں۔ دایاں پیر ہلاتے اس نے غیر ارادی طور پر سوچا، جانے آج اس نے کس رنگ کے کپڑے پہنے ہوں گے۔ میں انتظار کروں گی۔ کتنا معتبر کر گیا تھا یہ ایک جملہ۔ اپنا خیال رکھیے گا۔ تکیہ بھینچتے اس نے خود کو بہلایا۔ جانے نکاح کے بولوں میں کوئی خاص اثر تھا یا سارینہ واقعار ہی کی شخصیت میں جادوگری تھی جو اس کا دل اس کی طرف کھینچتا چلا جا گیا۔ گھر میں داخل ہوتے ہی چوکیدار نے بتایا سب کسی عزیز کے گھر مدعو ہیں۔ وہ سخت بے مزہ ہوا، بے دلی سے اپنے بیڈ روم میں داخل ہوا۔ اگلے ہی پل اس کے قدم دہلیز پہ جم گئے۔ عین سامنے سسٹم آن تھا۔ ڈیسک ٹاپ پہ ان کے ولیمے کی تصویر لگی ہوئی تھی۔ کونی میز پر ٹکائے، انگلیاں بالوں میں پھنسائے سارینہ وقار بنا پلکے جھپکے اس پر نگاہیں جمائی بیٹھی تھی۔ وہ اتنی گم تھی کہ اسے دہلیز پہ کھڑے تبیہ کی آمد کی بھی خبر نہ ہوئی۔ دفعتاً سارینہ کی انگلیاں ڈیسک ٹاپ کی طرف اٹھی۔ اس کی انگلیاں تباولی کے نقوش پہ سرسرانے لگی۔ کئی ثانیے وہ ساکت کھڑا رہا۔ دھپ سے اس نے سفری بیگ وائٹ ماربل پہ پٹک دیا۔
गर्दन मोड़ते हुए उसकी हल्की सी चीख निकल गई। जब उस पर नज़र पड़ी तो चेयर धकेल कर उठ खड़ी हुई। आप निगाहों में शम्मा जल उठी थी। खुशामदीद के खूबसूरत रंगों ने उसे निहाल कर दिया, मगर उसने अपना चेहरा सपाट ही रखा। तुम सबके साथ नहीं गई। उसके सपाट अंदाज पर उसका सारा जोश जहाज की तरह बैठ गया। लहरें समुद्र के सीने पे सरमस्ती से रक्स करती हैं, लेकिन जब समुद्र गुस्से में उन्हें अपनी बाहों में उठाकर किनारे ला पटकता है तो लहरें दम तोड़ देती हैं। बहसीयत सिनफ़े नाजुक कुछ उसके भी अरमान थे कि वो पहल करे। मेरे दिल को यकीन था आज आप आएंगे, सो मैं नहीं गई। चेंज करने के लिए उसके कपड़े वॉशरूम में रख रही थी। वो उसकी पुश्त पर नज़रें जमाए खड़ा था। तुम पैकिंग कर लो, तुमने मेरे साथ जाना है। रेली कब? वो बेयकीन नज़रों से उसे देख रही थी। जल्द ही जाएंगे। मुमानी और नानों ने फोर्स किया है कि तुम्हें अपने साथ रखूं। वो ख्वाहिश और अना के बीच फंस गया था। उसका मर्दाना गुरूर पूरी आबोताब के साथ हड़बड़ा कर जाग गया, जो यूं चले आने पे उसे सरजनिश कर रहा था, कोस रहा था। क्यों मिस्टर वली, बड़े अतावले हो रहे हो? तुम्हारी हकीकत जानकर उसने तुम्हें धुतकार दिया तो क्या करोगे? आपका दिल नहीं चाहता मैं आपके साथ रहूं? उसे उसकी बात ने दुख दिया था कि वो उसे खुद लेने नहीं आया, बल्कि रवादारी का मुजाहरा कर रहा था। वो पुरएतमाद नज़रों से उसे देख रही थी। कोई जवाब दिए बगैर वो वॉशरूम में बंद हो चुका था। वो भी थके कदमों से किचन की तरफ बढ़ गई। सभी ने उसकी आमद पर खुशी का इजहार किया। सरीना को साथ ले जाने का सुनकर सभी खुश हुए थे। भाभी, ये खूबसूरत एयर होस्टर के झमघट्टे में रहता है, ज़रा नज़र रखिएगा इस पर। वो सबसे मिल रही थी जब जैन की रगे ज़राफ़त भड़की। ये कहीं भी जाए रहेंगे मेरे, कोई और मेरे हकूक़ को गज़ब नहीं कर सकता। उसके लहजे में इतना यकीन था, वो देखता रह गया। लगा के दिल को तेरी चाहतों के गम हमने, किए हैं ज़ात पर अपनी बहुत सितम हमने। किताब दिल पे वो सूरत है आयतों की तरह, बना दिया है मोहब्बत को मोहतरम हमने। वही घर जिसे देखकर लगता था कि कुछ देर पहले ज़लज़ला आया है, इसी घर को उसने मुकम्मल संवार दिया था। फर्नीचर्स की सेटिंग बदल दी, किचन की हालत संवार कर उसे हकीकतन किचन का रूप दिया। वो कमरे में दाखिल हुआ तो एक लम्हे को पहचान ही ना पाया। आरास्ता पैरास्ता फ्लैट किसी औरत की हुनरमंदी की गवाही दे रहा था। सुगर औरत भी क्या शय है, सुकून की दुनिया, आंखों की ठंडक। वो सोच के रह गया। वॉशरूम में साबुन, शैम्पू, टॉवल करीने से रखा। देखकर तबीयत सरशार हो गई। शावर लेकर निकला तो बाल रगड़ के टॉवल हंसपे आदत बेड पे उछाल दिया। ट्रे कारपेट पर रखते हुए वो चाय बनाने लगी। पकौड़े और समोसे भी मौजूद थे। कप सामने रखकर बेड से गिला तौलिया उठाने लगी। उसका मकसद जिताना नहीं था, मगर वो नाज़म नजर आने लगा। तुमने नाहक जान मारी। उसका इशारा सफाई सुथराई की तरफ था। ये मेरा घर है, अपने घर के लिए मैं मेहनत नहीं करूंगी तो कौन करेगा? लहजे में इस्तेहकाक था। वो उसे देख के रह गया। हूँ, अपना घर? अभी हकीकत का पता चल जाए तो यही मोहतरमा इस घर को लात मार कर चली जाएंगी। मस्टर्ड सूट और ब्लैक मस्टर्ड दुपट्टे में वो सज रही थी। दिल किसी हद तक नाजा था। तकरीबन महीना हो चला था उसे साथ रहते, मगर वो उसके पल पल बदलते मिजाज के मौसमों से आशना ना हो पाई थी। उसने दूसरे कमरे में सोना शुरू कर दिया था। ना उसने बुलाया, ना वो खुद गई। मोहब्बत और ना साथ साथ सफ़र करें तो भी अच्छा लगता है। अना को कुचल कर कोई कब तक खुश रह सकता है? मर्द ख्वाहिश जाहिर करे तो औरत मिटने को तैयार हो जाती है, मगर दूसरी तरफ निरी बेगानगी थी। सुबह से रात तक उसे जूता देखकर अच्छा नहीं लगता था। छोटी छोटी चीज़ों के लिए उसे आवाज़ें देना पड़ती और वो माथे पे बल डाले बगैर एक एक चीज़ का ध्यान रखती थी। कुकिंग से लेकर डस्टिंग तक खुद करती थी। उसने मासी रख लेने को कहा और उसने फजूल खर्ची कहकर कफ़ायतजार बीवी की तरह बात ख़त्म कर दी। बाज़ात उसे सच बताना चाहता, मगर कोई नादीदा चीज़ उसे रोक देती थी। दिल में खौफ बैठ गया था, अगर सच जानने के बाद वो उसे छोड़ गई तो वो क्या करेगा? उसकी चूड़ियों की खनक उसे ज़िंदगी का पैगाम देती थी। उसके फ्लैट के दरो दीवार उसकी हंसी के आदी हो गए थे। इन दिनों शायद वो बहुत खुदगर्ज हो गया था, जो उसके खो जाने के डर से सच बताने से गुरेजा था। ज़ख्म अपने दिल पे सहे जा रहे हैं, हम वो हैं जो यूं ही छुपे जा रहे हैं। तमन्ना थी तेरी और चाहा था तुझको, निगाहों ने हर पल ढूंढा था तुझको, मोहब्बत ने मेरी तराशा था तुझको और यादों में अपनी बसाया था तुझको। ये गलती हम अब भी किए जा रहे हैं, हम वो हैं जो यूं ही जिए जा रहे हैं। आज उसकी फ़्लाइट नहीं थी और जब वो फ्री होता तो घर पे ही रहता था। पिछले कई हफ्तों से वो रात देर से घर आने लगा था। वो कॉर्नर से फ्रेम शुदा तस्वीर उठा लाई। यूनिफॉर्म में मुस्कुराते उसके लब का तिल वाजे था। शहादत की उंगली से उसने तिल को छुआ। आज आओ तुम घर, देखना कैसे लड़ती हूँ। वो खुद कलामी करती बालकनी में निकल आई। निगाहें मेन रोड पर मौजूद दौड़ती भागती गाड़ियों पर जमी थी। तभी तबा वली का हदम साज और हमराज हिजाजी उमर चलाया। वली घर पे नहीं है। सुनकर उसने बेहरानगी से घड़ी की तरफ देखा। दोनों सुइयां 12 के हिंसे पे एक दूसरे से गले मिल रही थी। मैं जाकर उसे देखता हूँ। नहीं जाजी भाई, आप प्लीज़ यहाँ बैठे रहे, मुझे बहुत घबराहट हो रही है। रोज़ 10 बजे तक आ जाते हैं, मगर आज। वो हद परेशान थी। ऐसे में हिजाजी उमर की आमद ने ढारस दी थी। आप फिक्रमंद मत हो भाभी, सर के नापने की पुरानी बीमारी है उसे, मैं इसलिए कह रहा हूँ, मुझे जाने दे।
मैं ले आऊँगा उसे तबावली की लापरवाही हकीकत में गुस्सा दिला गई। सारीना का फिक्रमंद चेहरा उसे रुकने पे मजबूर कर गया, वरना वली की गैर मौजूदगी में वो किसी सूरत रुकने को तैयार न था। इधर उधर की बातें करके वो उसका ध्यान बटाने की कोशिश में सरगर्दा था। वो गायब दिमागी से सुन रही थी। जाजी भाई, क्या वली के साथ कोई प्रॉब्लम है? उसने झिझकते हुए इस्तफसार किया। ऐन उसी वक्त तबावली घर में दाखिल हुआ। उसका सवाल उसने बगौर सुना था। नहीं तो, वो तो बिल्कुल फिट है। भाभी, ऐसा क्यों कहा आपने? वो इस्तेजाब से गोया हुआ। 6 माह हो गए हैं हमारी शादी को, मगर मैं चाहने के बावजूद वली के मिजाज के मौसमों से वाकिफ ना हो पाई। हर रोज़ एक नया रूप सामने आता है। ऐसा क्यों है? ऐसी कोई बात नहीं है भाभी, आप उसे समझने की कोशिश करेंगी तो ज़रूर समझ लेंगी। ऊपर से भले वो सख्त है, पर अंदर से बहुत सॉफ्ट है। वो दोस्त की पोजीशन क्लियर कर रहा था। वो अपने नाखूनों को देख रही थी। सोच की परवाज़ दूर चली गई। एक दुख के एहसास ने दिल पे हाथ रख दिया। जाजी भाई, क्या वो अब तक वफा खान को भुला ना सके? सनसनाते सवाल पे जहाँ जहाँ हिजाजी उमर उछल पड़ा, वहीं सतून से पुष्ट लगाए तबावली साकित रह गया। आपको किसने बताया? क्या वली ने? हिजाजी उमर इस सिचुएशन में बुरी तरह फंस गया। वो तो मुझसे बिला ज़रूरत बात ही नहीं करते, उसने शिकवा किया। फिर वो मुतहैयर था। बाहर सतून से लगा वजूद भी जवाब का मुंतज़िर था। किसी ने नहीं, आप सिर्फ ये बताइए, क्या वो अब भी वफा के मुंतज़िर हैं? वो बेहद पुरएतमाद नज़रों से उसे देख रही थी। हिजाजी गड़बड़ा गया। वली के बच्चे, ये कहाँ फंसा दिया मुझे। वो दिल में उसे गालियाँ देने लगा। ऐसी बात नहीं है भाभी, वो उसे भूल चुका है, वरना आपसे कभी शादी न करता। वो जान गया है कि वफा खान वह फ़कत शराब थी, तो फिर मुझसे उखड़े उखड़े क्यों रहते हैं? वो सब कुछ जान लेने पे तुली बैठी थी। आप दिल बुरा ना कीजिए, मैं समझाऊंगा इस घमर को। उसे गुस्सा आ रहा था। फिर बात तो यही निकलती है कि उनके दिल में अब तक वफा खान बसी हुई है। जब वो उसके बिना नहीं रह सकते थे, तो फिर क्यों छोड़ दिया उसे? राह वफा ने बदली थी भाभी, वो धीमे से गोया हुआ। क्यों, ऐसी क्या बात थी? वो तिनक के गोया हुई। उस घड़ी हिजाजी उमर ने उसे सब कुछ सच बताने की ठान ली। ये सच कभी ना कभी तो आश्कार होना था, कभी ना कभी तो राजफाश होना ही था। तो अभी सही, शायद उसका कहा सच तबावली को पेशकदमी पे मजबूर कर देता। जाजी भाई, प्लीज़ मुझसे झूठ मत बोलिएगा, वरना मुझे कुछ हो जाएगा। इस घड़ी वो बहुत निढाल लग रही थी। उसकी हालत उस मुसाफिर की सी थी जो चलते चलते थक कर सस्ताने के लिए किसी छाँव का मुतलाशी हो। तबावली ने निचला लब दांतों तले दबा लिया। रगे तन गई, मुठियाँ भींच गई। हिजाजी उम्र के लोगों से निकलने वाले अल्फाज की तलखी उसने महसूस कर ली थी। वो सोच रहा था, वो भी फिक्रमंदी से सब जानने की ख्वाहिशमंद है। वो सब जानने के बाद उसे नफरत करती कैसी लगेगी? भाभी, वली और वफा दोनों ही एक दूसरे के लिए मोहब्बत भरे जज्बात रखते थे, लेकिन जब वली वफा के बाप से मिला तो उन्होंने उसे रिजेक्ट कर दिया। क्यों? वो मुताज्जब थी वली के बैकग्राउंड के बायस। आप नहीं जानती कि तबा वली का दिल चाहा अंदर जाकर हिजाजी उमर का मुंह बंद कर दे, मगर वो बेदर्दी से लब चबाता रहा। तूफान ने तो आना है, फिर आज ही क्यों नहीं? हिजाजी को बोलने में दिक्कत हो रही थी। सच बोलना और सच सुनना कभी मुश्किल नहीं होता, मुश्किल हो जाता है। सच बोलना और सच सुनना कभी कभी बहुत मुश्किल हो जाता है। एक्चुअली वली के फादर का शुमार क्रिमिनल्स में होता है। आप नहीं जानती कि वो कौन थे? उसने वो मुश्किल से बात मुकम्मल की। मैं जानती हूँ। उसके लबों से निकलते इस एक जुमले ने अंदर बैठे हिजाजी उमर बाहर खड़े वजूद को साकित कर दिया। जी? हिजाजी उमर हैरत से मर जाने की हालत में था। शादी से पहले मुमानी फाहरा ने हमारी फैमिली से कुछ नहीं छुपाया। आप वफा के फादर की बात कर रहे थे। बगली बात जाने की मुंतजिर थी। अपनी हैरत पे काबू पाते वो गोया था। वली के बैकग्राउंड के बायस वफा ने आंखें फेर ली। बस यही वजह बायस से इख्तलाफ ठहरी। मोहब्बत स्टेटस बैकग्राउंड देखकर नहीं होती। मोहब्बत कोई कारोबारी माहदा तो नहीं कि पहले शराइत तय की जाएंगी कि साजगार हालात में एक दूसरे का साथ निभाएंगे और नासाजगार हालात में राहें बदल लेंगे। जो लोग नामसाइद हालात में अपने साथी को बीच मंधार में अकेला छोड़कर पीछे हट जाएं, उनके दिल में मोहब्बत नहीं, फरेब धोखा होता है। जो लोग मोहब्बत का बीज बोकर उसको तनावर दरख्त बनने तक अपने खून से सेंचते हैं, उनकी मोहब्बत बिला शक व शुबा सच्ची होती है। जबकि जो लोग बीज बोते वक्त भी उसको मसलने की नीयत साथ लेकर चलें, इस पौधे को बार बार कदमों तले रौंद कर बर्बाद कर दें, तो ऐसे लोग काबिल नफरत और नाकाबिल माफ़ी होते हैं। वफा खान का शुमार भी इन्हीं लोगों में होता है। वो पुरजोश अंदाज में बोल रही थी। हिजाजी उमर मुतासिर होती नज़रों से उसे सराह रहा था। बाहर खड़े शख्स ने सांसें रोक ली। आप वफा खान को कैसे जानती हैं? इससे तो मुंबानी भी बिना वाकिफ़ हैं। वो जल्द अज जल्द इस गुत्थी को सुलझाने का ख्वाहिशमंद था। बाहर खड़े वली को भी बेचैनी हो रही थी। ना सिर्फ उसे जानती हूँ बल्कि मिल भी चुकी हूँ। चंद सानिया खामोश रही। मैं आप सबको भी जानती हूँ। वो उसे हैरान कर रही थी। दोनों का सस्पेंस से बुरा हाल था। मैं इन दिनों ऑनर्स के पहले साल में थी, तभी मैंने 6 स्टार के कारनामे सुने। आप लोग काफ़ी मशहूर थे। फिर टीचर स्टूडेंट्स आपके ग्रुप की तारीफ़ करते थे। लड़कियां आप लोगों के ग्रुप को डिस्कस करती थी। मुझे एक फितरी ख्वाहिश हुई थी आप लोगों से मिलने की। जल्द ही मेरी ख्वाहिश पूरी हो गई। कोई सेमिनार था ऑडिटोरियम में। मैंने पहली बार तबावली को तकरीर करते सुना। वो आपके ग्रुप को लीड कर रहे थे और वहीं से पता नहीं कैसे वो मेरे दिल में घर कर गए। आप भाइयों की तरह हैं, सो
आप ट्रस्ट कर सकती हैं भाभी, उसने हौसला बढ़ाया वरना आंखें तहैयर से फटी पड़ रही थी। वो नज़रें झुकाए गोया हुई। मैं रोज़ अपने डिपार्टमेंट से आपके डिपार्टमेंट के एक चक्कर ज़रूर लगाती, मगर आप लोगों को कभी महसूस ना हुआ। इन्हीं दिनों वली वफ़ा खान की तरफ मतवजा हो गए। इससे पहले कि मैं उनकी तरफ बढ़ती, आप लोगों का ग्रुप चला गया और मैं तही दामन रह गई। मैं शादी नहीं करना चाहती थी, किसी मर्द के साथ दोगली ज़िंदगी गुजारने की कायल ना थी। जाने क्यों मेरे दिल से यकीन बन गया था कि वली मुझे ज़रूर मिलेंगे। मैं उनकी मुंतज़िर थी। मैं यहाँ भी शादी को राज़ी न थी। मामा की ज़िद के आगे मैं मजबूर हो गई। निकाह के वक्त भी गायब दमाही का शिकार थी। इस ज़बरदस्ती के बंधन ने हवास सल्ब कर दिए थे। मेरे अंदर एक जंग जारी थी। मेरे हवास को झटका हुजलाया रूसी में उस वक्त लगा जब मैंने वली को देखा। इस हसीन इत्तेफाक का तो गुमान भी नहीं था। जब मैंने समन को बताया कि वली वही है जिनकी मैं मुंतज़िर थी, तो उसने कुदरत का मोर्जा कहा, और वाकई मोर्जे तो आज भी नूरमा होते हैं। वो खामोश हो गई, जैसे अब बोलने को कुछ ना बचा हो। वो दोनों ही शशदर रह के जब वो वफा खान को भूल चुके हैं तो मेरे साथ उनका रवैया ऐसा क्यों है। उसे ये बात अब तक समझ नहीं आई थी, इसलिए पूछ बैठी। वो दोस्त की तरफदारी को पूरी तरह तैयार था। उसे ये बात अब तक समझ नहीं आई थी, इसलिए पूछ बैठी। वो दोस्त की तरफदारी को पूरी तरह तैयार था। चूंकि वली का बैकग्राउंड जानने के बाद वफा का रवैया बहुत ख़राब था, लहजा वली के लाशोर में वही डर छुपा था कि आपका रवैया भी वैसा ही होगा। क्यों? अशर अंकल ने जो कुछ किया वो उनका अमल था, उनकी मजबूरी थी, जिसकी सज़ा भी उन्होंने पाली। अब एक मरे हुए शख्स को कुछ कहना बेवकूफ़ी है। हिसाब किताब अल्लाह और बंदा जाने। माना वली अशर अंकल के बेटे हैं, मगर उनकी अपनी अलग शख्सियत है। वली में तो ऐसी कोई बुराई नहीं कि मैं उनसे नफरत करूं या तमस्खर हो रहा हूँ। हर इंसान की पहचान उसका अपना किरदार होता है। कंवल का फूल कीचड़ में खिलता है, मगर लोग कंवल से तो नफरत नहीं करते। मैं कल भी वली को चाहती थी और सच जाने के बाद भी अपनी चाहत में कोई कमी नहीं पाती। वो तबा वली है, मेरे शोहर मेरे लिए बाइस फ़ख्र इज़्ज़त एहतराम है। थैंक्स भाभी, आप बहुत नाइस हैं। काश आप ही ने पहल कर दी होती। हिजाजी उसके ख्यालात से असहद मुतासिर हुआ था। ऐन उसी वक्त दरवाज़ा बंद करने की ज़ोरदार आवाज़ आई। दोनों ही अपनी अपनी जगह चौंक गए। हिजाजी उमर उठ खड़ा हुआ। हिजाजी भाई, हमारे दरमियान जो बातें हुई प्लीज़ आप वली से मत कहिएगा। ये बाजी मेरी है और मुझे यकीन है कि मैं जीत जाऊंगी। मोहब्बत के हथियार मेरे साथ हैं। उसका पुरअज़्म चेहरा देखते हुए वो उसके कमरे की तरफ बढ़ गया। एक सानिये को दोनों की नज़रें मिली। एक दूसरे का अंदाज समझने वाले नज़रों से दिलों का भेद पा गए। मौके को गंवाने का नाम हिमाकत रखा गया है। जो पल तूने गंवा दिए उनका तस्करा ही फजूल है। आने वाले पल से अपने लिए खुशियाँ ना कशीद कर सका तो सारी ज़िंदगी तनहा रह जाएगा। उसके शानों पर दबाव डालता हिजाजी उमर घर से निकल गया। कमरा अंधेरा किए वो दरीचे से लगा खड़ा था। उसके एक एक हर्फ उसने बगौर सुना था। खाना ट्रे में लगाए उसने कमरे में कदम रखा। अंधेरे कमरे के दरीचे से पूरा चांद झांक रहा था। ट्रे में इस पर रख कर उसने लाइट जला दी। खाना खा लीजिए। उसका सर में कान के अंदाज में घूमा। वो इस वक्त वाइट सूट में बेपनाह हसीन लग रही थी। उसने जवाब नहीं दिया, गहरी नज़रों से उसके सरापे को जायज़ा लेते रहा। खाना वो उसके बदले अंदाज को बगौर देख रही थी। उसने ट्रे की तरफ नज़र की। दाल चावल और शामी कबाब उसका मनपसंद खाना मुंतज़िर था। फिर उसने नज़रें उस पर जमा दी। यहाँ आओ। बिना कुछ कहे वो आगे बढ़ी। जी। उसने इस्तेफामिया नज़रों से देखा। मैं कोई आदमखोर तो नहीं जो तुम्हें खा जाऊंगा। ज़रा करीब आओ। वो तो नक्के गोया हुआ। मुतहैर सी वो मज़ीद करीब आ गई। हाथ बढ़ाकर उसने उसे बाजू से पकड़कर मज़ीद करीब कर लिया। वो उसके मुकाबल बैठ गई। उसके शाने थामे वो बगौर उसके नक्श देख रहा था। वो उसका अंदाज समझने से कासिर नज़र आ रही थी। सुनो, तुम वाकई मुझसे प्यार करती हो? उसके बड़े नरम गर्म लहजे पर वो बुरी तरह सटपटा गई। हिजाजी उमर से चीटिंग की उम्मीद नहीं थी कि वो उसके सामने गया था। फिर उसने शानों से उसके हाथ हटाने चाहे। उसकी कोशिश पे वो बड़े दिल अवेज अंदाज में मुस्कुराया। बोलो ना, क्या वाकई मुझसे मोहब्बत करती हो? सवाल दोहराया गया। छुपकर किसी की गुफ्तगू सुनना अच्छी बात नहीं। वो समझ गई कि उसने सारी गुफ्तगू सुन ली है। अपनी बीवी की गुफ्तगू सुनना कोई बुरी बात भी नहीं। वो निचला दबाए मुतबसम था। आंखें किसी शरारत से मुस्कुरा रही थी। लफ्ज़ बीवी पर उसकी हिस्सियात जाग उठी। जिस रिश्ते की डोर से बंदी करीब थी वो मजबूत थी। बताओ ना। उसने अपने बाजू उसके शानों पर फैलाकर दूरियां समेट ली। वो उल्टे कदमों पीछे हट गई। नहीं बताऊंगी। इस शख्स ने उसे इतना अरसा सताया था, थोड़ा सा हक तो उसे भी हासिल था। सोच लो, मुझे बुलवाने के हज़ारों तरीके आते हैं। अंग अंग से खुशी फूट रही थी। आजमा ले। वो मज़ीद दूर हुई। उसने हाथ सीने पे बांध लिए। लड़ाई का मूड है? हाँ। सुलह नहीं हो सकती? नहीं। माफ़ी भी नहीं मिलेगी? नहीं। कब तक नाराज़ रहोगी? उसके बिगड़े तेवर लुत्फ दे रहे थे। जब तक मेरा दिल चाहेगा। कब तक चाहेगा तुम्हारा दिल? क्या सवाल पे सवाल करना आपकी हॉबी है? उसने उसी का कहा जुमला लुटाया। वो बेहद महजूज हुआ। खरबूजे को देखकर खरबूजा रंग पकड़ता है। मैं लड़की हूँ। अच्छा हुआ बता दिया। मैं समझा मेरी बीवी हो। वो बेहद नज़दीक चलाया। पीछे हटने की कोशिश में वो दीवार से जा लगी। फरार की राहें मसदूद थी।
اس کو مسکراتے دیکھ کر سائڈ سے نکلنا چاہا۔ اس نے شانے پہ بازو رکھ کر اس کی کوشش ناکام کر دی۔ چند ثانیے دونوں بے حس و حرکت مقابل کھڑے رہے۔ معاف نہیں کرو گی مجھے؟ ہولے سے استفسار ہوا۔ سرینا نے بغور کالی آنکھوں میں دیکھا۔ محبت کا جہان آباد کیے وہ منتظر تھا۔ آئی ایم سوری ڈیئر، میری وجہ سے تمہیں اتنی تکلیف سہنا پڑی۔ میں نے تمہیں بھی زمانے کی گرد آنکھوں سے دیکھا۔ اب جان گیا ہوں تم اوروں سے مختلف ہو، تم میری محرومیوں کا ثمر ہو۔ پلیز مجھے معاف کر دو، مجھے مکمل کر دو۔ اس کے لفظوں میں جانے کیسا سحر تھا کہ اس کے سینے پر سر رکھ کے وہ رو پڑی۔ آپ نے یہ کیسے سوچ لیا میں آپ سے نفرت کرنے لگوں گی؟ ایک بے بنیاد سوچ پہ مجھے خود سے محروم رکھا۔ کیا میرے لیے آپ کی ذات، آپ کا نام کافی نہیں تھا؟ آپ کی سزا سب کو کیوں؟ اتنی بے اعتباری کیوں؟ لہجے کے کرب نے تباولی کو اسے سمیٹ لینے پر مجبور کر دیا۔ غلطی ہو گئی، تمہیں اندھیرے میں رکھنے کی وجہ صرف یہی تھی کہ میں تم سے محبت کرنے لگا ہوں، تمہارے وجود کا عادی بن گیا ہوں، تمہیں کھونے کے خیال سے پہلو تہی کر رہا تھا۔ دل میں ڈر تھا اگر تم مجھے چھوڑ کر چلی گئیں تو۔ گلے شپ کے خدشے مٹ رہے تھے۔ کیوں جاتی آپ کو چھوڑ کر؟ اتنی مشکلوں سے تو ملے ہیں۔ وہ جوش و جذبات میں کہہ گئی۔ اچھا وہ کیسے؟ اب وہ اس کی پلکوں سے آنسو سمیٹ رہا تھا۔ بنیے مت، اس کے سینے پہ مکہ مار کے کہا۔ تمہارا میاں کیپٹن ہے، مسز بنیا نہیں۔ سرینا کی بےلوث محبت رنگ لے آئی تھی۔ محبت کا وہ یک طرفہ کھیل جو تم اکیلے ہی کھیل رہی تھی، کیا اس کھیل کو ہم دونوں مل کر کھیل سکتے ہیں؟ وہ اس کی طرف جھکا استفسار کر رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں گزری کسی محبت کا عکس نہیں تھا۔ ساحر آنکھوں میں محبت کا خمار اس کے لیے تھا۔ اس قدر بھرپور اظہار پہ سارے شکوے مٹ گئے تھے۔ اب کبھی بے اعتباری نہ جتانا ورنہ میں خوب لڑوں گی۔ اس نے دھمکی دی۔ شکایت کا موقع ہی نہیں دوں گا۔ اعتبار دلائے گا، پھر کسی اور جانب نگاہ تو نہیں کریں گے؟ تیری زلف کے یہ سائے، بس اب آگے کون جائے؟ تو کہے تو زندگی کو میں یہیں تمام کر لوں۔ کمر کے گرد حصار مضبوط کر کے شوخی سے گنگناتے وہ شرارت کر رہا تھا۔ اس کے چہرے پہ چھکا یقین، اعتبار، پیار آنچل سے باندھ رہا تھا۔ ریاضتیں مناجاتیں رنگ لے آئی تھیں۔ محبت کی دیوی نے انہیں حصار میں لے لیا تھا، اور اس کے ساتھ ہی یہ خوبصورت سا ناول اپنے اختتام کو پہنچا۔ امید کرتی ہوں دوسرے ناولز کی طرح یہ ناول بھی آپ کو پسند آیا ہوگا۔ کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔